बार बार कर रहे हैं कि मुनाजरा रखें, और वो बंदा कह रहा है कि आप जिस पे एतराज उठा रहे हैं ना, उस बंदे की किताब का एक सफा तुम में से कोई भी बंदा पढ़ के दे सही तरीके से, गलती ना करे, तो मैं बरेलवी हो जाऊंगा। और जब वो बरेलवी हो जाए तो सुने और जब सुन ले ना अबू खारिज भाई एक मिनट, और एक मिनट फैजान भाई, वो कह रहे हैं कि अगर देखें वो बरेलवी हो गए तो ऑटोमेटिक वो उनको तो फिर काफिर मानेंगे ना, और वो कह रहे हैं अगर आप ना पढ़ सके, मेरी बात सुनो यार, मुझे मुकदमा तो रख लेने दे। सिर्फ एक पेज मैं इससे ये पूरी किताब पढ़ के सुनाऊंगा बगैर उर्दू की गलती के। ये देखो, तो ये करने देना शाह साहब की बात नहीं बोले, अब उनको बात करने दें, एक बंदे बात करने बोल अब्दुल अजीज, सुन लो ये बंदा देखो, पहले मुझे इबारत पढ़ने दे, तेरी मैंने आगे तकरीर सुनी है, तेरी मैंने तकरीर सुनी है, नहीं मैं नहीं सुनी तेरी, तेरी नहीं सुनी, तेरी सुनने के लिए साहब एक मिनट मेरी बात होने दे, तेरी आगे सुनी। आप वो इस किताब की बात नहीं कर रहे, वो जिस किताब में वो तकरीर, जी वो क्या है उसका नाम है शाह साहब, हाँ तहज़ीरुन नास, उस किताब की बात कर रहे हैं। इसको बेचारे के अकल पर मातम करो, इसको किताब का पता नहीं है जी। तहज़ीरुन नास की वो बात, जी तहज़ीरुन नास की वो बात कर रहे हैं, तहज़ीरुन नास की वो बात कर रहे हैं, हमने निकलवा के सामने रखी है, ये अल्लाह के बंदो सुन, वो कह रहे हैं तहज़ीरुन नास निकलवा के रखा है, तुम्हारा ऑपरेशन तेज करने के साथ निकलवा के रखा है हमने। चौधरी भाई उनको बात तो करने देना शुरू, चौधरी तैयब भाई उनको बात, शाह साहब ने घंटा बात किया, वो बात करें, मैं ये नहीं कह रहा, मैं थोड़ा सा अभी देख ले, अल्लाह के बंदे भी रखी हुई है, निकलवा के रखी है सारा कुछ। जी आपने निकाली है, मैं सिर्फ एक बात कर रहा हूँ कि उनका मुकदमा ये है कि अगर आप ना पढ़ सके तो आप देवबंदी होंगे, अगर तुमने पढ़ ली तो मैं बरेलवी हो जाऊंगा, ये उनका मुकदमा है। अभी आप बात शुरू करें, ये उनका मुकदमा है भाई। चलो कबूल है इसे, बताओ कौन सा सफा पढ़ना है, जो से सफे पे इसे इत्मीनान है ना कि मैं नहीं पढ़ सकता, इसे कि वो मुझे बताए, जो से सफे पे से इत्मीनान है कि मैं नहीं पढ़ सकता, इसे कि वो मुझे बताए, मैं अभी पढ़ता हूँ। ये मेरे सामने किताब पड़ी है, देखिए अब अच्छी बात है ना, आप कह रहे हैं ये किताब मेरे सामने पड़ी है, इसे कहें जोन से सफे पे अब्दुल अजीज को इत्मीनान है ना कि मैं नहीं पढ़ सकता, इसे कि वो मुझे बताया, मैं अभी से पढ़ के सुनाता हूँ। चलो बोल भाई। लो जी शाह साहब, चले अभी म्यूट लगाएं सब, देखें चले सुन लो आखिरकार अल्हम्दुलिल्लाह 10वां बरेलवी आकर मेरे बात को समझ गया। ये तो मालूम हो गया ना कि बरेलवियों को अब तक बात समझ नहीं आ रही थी, अब आखिरकार एक ने सीना चौड़ा करके जब ये शर्त मान ही ली है ना, लेकिन बदकिस्मती से ये ऐसे वक्त में मानी है कि देखो मैं इस वक्त गाड़ी चला रहा हूँ, मैं आपको दिखाता हूँ, ताकि फिर सुन लो। रिजवी तैयब आप बैठो, हम सबको नीचे उतार दो, शाह साहब और ये दोनों बात करें आपस में, हम बैठते नीचे। हाँ क्योंकि ये पूरी रिकॉर्डिंग हो रही है, 120 बंदे देख रहे हैं भाई। हाँ जी तो यार मैं सबको नीचे उतार रहा हूँ जी, बिल्कुल मैं सबको नीचे उतार रहा हूँ, सिर्फ शाह साहब और फैजान भाई बात करने दें, सिर्फ एक बात करने दें, मैं फिर जाता हूँ नीचे। ये देखो इस वक्त मैं गाड़ी चला रहा हूँ, ये देखो ना इस वक्त मैं गाड़ी चला रहा हूँ, आपको नजर आ रहा है? मेरी बात सुनो, ये इस वक्त मैं गाड़ी चला रहा हूँ, आपको नजर आ रहा है कि नहीं आ रहा? अब्दुल अजीज ठहर जा, बात सुन ले अब्दुल अजीज, ठहर जा, हौसला कर। अब ये अब्दुल अजीज से मुझे इस बात का जवाब लेते हैं कि ये जो किताब लिखी है, ठहर जा यार, बात तेरी सुनी है ना, मेरी बात सुन पहले। अब्दुल अजीज को चैलेंज मेरा है, अब्दुल अजीज को और ठहर जा अब्दुल अजीज को भाई पहले उनका चैलेंज सुन ले, पहले उनका चैलेंज सुन ले, उसके चैलेंज शाह साहब एक मिनट में बात करने दे। जी कर लो। अब्दुल अजीज से ये सवाल, ये मुझे जवाब ले दो कि इस किताब के अंदर किस चीज की तावील हो रही है
اور یہ بھی اس بتا دو کہ اس کی تعویل جو ہے وہ وقوع سے تعلق رکھتی ہے یا امکان سے تعلق رکھتی ہے. یہ بس 2 جواب لے دو، باقی اس کی بات سننے دو مجھے. اچھا ابھی سن لو، بات سن لو. طیب بھائی آپ کو یاد ہے کہ جب میں اس وقت ان سے تقریباً گھنٹہ 2 ہو گئے نا، اس وقت سے میں کہہ رہا ہوں کہ میں جا رہا ہوں. یہ سچ ہے کہ جھوٹ ہے؟ پھر جب میں نے ان کو اس وقت کہا کہ دیکھو میں ایک صفحہ لگاتا ہوں، یہ نہیں کہا، میں نے کہا میں ایک صفحہ لگاتا ہوں تاکہ میں ریکارڈنگ کروں، میرے سامنے بھی اسکرین ہو، یہ پڑھتا جائے، میرے پاس بھی سند ہو. کیوں؟ اب یہ پڑھے گا تو اس کے بعد یہ متعین کیسے کریں گے کہ اس نے صحیح پڑھا یا جھوٹ پڑھا؟ یہ تعین کریں گے کہ نہیں کریں گے؟ یہ خوشیاں منا رہے ہیں، یہ خوشیاں منا رہے ہیں. حالانکہ دیکھو اب مجھے کیا پتا کہ اس نے تحذیر الناس کی یہ اصل کتاب لائے ہیں نہیں لائے ہیں، یہ سارے دھوکے ان کے میں جانتا ہوں. مجھے صرف اور صرف 30 منٹ دے دو، میں اپنے دفتر میں جاتا ہوں، کمپیوٹر کھولوں گا، آپ کے سامنے ہوگا. یہ سارے ساتھی نیچے، میں اپنی بات سے بالکل نہیں ہٹ رہا. میں 30 منٹ میں دفتر پہنچ جاؤں گا، میں ان کے سامنے لگاؤں گا تحذیر الناس کا صفحہ، یہ پڑھنا شروع کریں گے پہلے سے، اور جس وقت اس نے غلطی کی میں اس کو روک دوں گا. اسی وقت اس کا مقدمہ خارج ہو جائے گا کہ نہیں ہو جائے گا؟ جی لیکن شاہ صاحب جی آپ کی بات ٹھیک ہے. اگر اس نے غلطی کی تو آپ کی نظر میں نہیں، پورے یہ نیچے جتنے بندے ہوں گے نا دیکھ رہے ہوں گے، اگر اس نے غلطی کی تو پھر اگر اس نے غلطی کی تو، اور اگر غلطی نہیں کی تو جیسے میں نے کہا نا کہ میں بریلوی بن جاؤں گا، لیکن اگر اس نے غلطی کی تو کوئی دوسری بات نہیں مانی جائے گی، اسی وقت یہ بریلویت کو چھوڑ کر دیوبندی بنے گا. منظور ہے نعمان صاحب آپ کو؟ جی فیضان بھائی. اس سے پہلے نام تو میرا سکھا دیں، میرا نام کیا ہے؟ وہ نعمان کے ہی فیضان. اچھا جی. میں تو سیدھی صاف سی بات ہے، اگر بالفرض طیب انصاف والی بات کرنا، عقل تم بھی عقل شعور رکھتے ہو، مجھے بتاؤ اگر بالفرض اردو املا کے اندر میری کوئی غلطی ہوتی ہے، بالفرض و محال اگر اردو املا کے اندر میری کوئی غلطی ہوتی ہے تو اس کتاب کے اندر جو کفریہ عبارت ہے کیا وہ ہٹ جائے گی؟ اس کتاب کے اندر جو کفریہ عبارت ہے کیا وہ ہٹ جائے گی؟ یا پھر اس کتاب کے اندر جو کفریہ عبارت ہے وہ ہٹ جائے گی؟ مجھے اس بات کا ایمانداری سے اسے چھوڑ ڈالنے دو، یہ پاگل ہے، اسے چھوڑ ڈالنے دو. شاہ صاحب انہیں بات کرنے دینا، ایک منٹ. مجھے بتاؤ کیا اس سے یہ جو ہے کفریہ عبارت یہ ہٹ جائے گی کہ نہیں ہٹے گی؟ اس بات کا بتاؤ. یارا کوئی بھی بندہ، یار میں نے اللہ کی قسم سب کو ماڈریٹر سے ہٹا دینا، کوئی بندہ میوٹ نہ کرے کسی کو. اس کو دوبارہ سمجھاؤ ایک منٹ دیکھیں ابو خارج بھائی، آپ کو یار آپ کوئی ماڈریٹر کسی کو میوٹ نہ کرے خدا کے لیے، میں نے سب کو ہٹا دینا. ابو خارج بھائی ان کا پتہ مقدمہ کیا ہے؟ وہ کہتے ہیں کہ جب یہ ان کی عبارت صحیح طریقے سے پڑھ ہی نہیں سکتے، یہ کون سا مقدمہ لے کے آ رہے ہیں کہ انہوں نے اس جگہ پہ غلطی کی ہے؟ یا تو یہ عبارت پڑھ دیں تو پھر باقی ساری باتیں ختم ہوگی، انہوں نے کیا لکھا کیا نہیں لکھا میں بریلوی ہو جاؤں گا. عبارت پڑھنی ہے، صرف عبارت پڑھنی ہے، ایک صفحہ انہوں نے بولا، ایک صفحہ جو وہ دیں گے وہ ایک صفحہ نہیں، یہ نہیں ہے کہ عبارت، یہ وہ بتائیں گے کہ کون سا. میری بات سنو، میں نے تمہیں کیا کہا، میں نے تمہیں کیا کہا، میری بات سمجھے ہو؟ میں نے تمہیں یہ کہا کہ ان سے کہو کہ اگر بالفرض و محال میری کوئی ملاک کے اندر غلطی ہو جاتی ہے تو کیا جو کفریہ عبارت اس کے اندر درج ہے وہ عبارت وہاں سے نکل جائے گی کہ نہیں نکلے گی؟ یہ دیکھو وہی ابو حسن والی حرکت، میں کہتا ہوں ان کے اندر اتنا پانی نہیں ہے، اور یہ جو یہ میری بات سنو، یہ تو پاگل ہے، ایسے بولنے تو خیر ہے، اس نے جو کہا، یہ میری بات سنو، اس نے کہا کہ فاضل بریلوی رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ نے جو ہے وہ عبارت کے اندر خیانت کی ہے. یہی بات اس نے کی تھی کہ وہاں سے عبارت کہیں سے کاٹی، کوئی کہیں سے کاٹی. یہ دیکھو یہ سامنے، یہ کیا یہ کتاب اسے میں دکھا دوں. ابو حسن بھائی ابو حسن بھائی اس پہ بات ہی نہیں ہے. اس بیچارے کو وہ ضربے لگی ہیں نا علماء دیوبند کے ابو حسن بھائی یہ بات ہی نہیں ہے، یہ اس بیچارے کو سمجھ ہی نہیں آئی ہے. یہ پاگل ہو گیا. حسن بھائی سن لے یار، آپ جو مقدمہ رکھ رہے ہیں نا آپ کا، ابو حسن بھائی آپ کا مقدمہ اپنی جگہ پہ ٹھیک ہے، لیکن اس کا یہ مقدمہ ہی نہیں ہے.
आप अपना मुकदमा कह रहे हैं, वो बात गुजर चुकी है। उसका मुकदमा ये है कि कोई भी बरेलवी आ जाए और आके उसी किताब का मैं एक सफा दूंगा, वो पढ़ के सुना दे बगैर किसी गलती किए, तो मैं बरेलवी हो जाऊंगा। ये उसका मुतालबा है। मुनाजरा मेरी बात सुनो, मुनाजरा किस चीज पर था? क्या कि इबारत सिर्फ पढ़ के सुनाए, इस पर मुनाजरा था? मुनाजरा इस चीज के ऊपर है, मुनाजरा इस चीज के ऊपर है। बोल पागल है तू, बेवकूफ है, जो कहता रहा तू पागल हो गया। पाइलर हो गया, खत्म हो गई, देवबंदियत खत्म हो गई, देवबंदियत खत्म हो गई, देवबंदियत खत्म हो गई, भाई आप देखें ना, खत्म हो गई। मैं तुम्हें ये कह रहा हूँ खत्म हो जाएगी, क्या वो खत्म हो जाएगी? मैं देखो इस बंदे से क्या पूछ रहा हूँ, ये क्या कह रहा है? फिजान भाई जो आप मुकदमा रख रहे हैं, मुकदमा अपनी जगह पे ठीक है, इसके अंदर जो इबारत है वो खत्म हो जाएगी कुफरिया, ये बताओ। ये देखो मेरा मुतालबा इस बेचारे को समझ ही नहीं आ रहा। इसके सर पे भाई बात कर रहे हैं ना, जो आप नहीं पड़ती तो क्या उससे खत्म हो जाएगी, ये बताओ। हिम्मत भाई जो आप बात कर रहे हैं वो ठीक है, लेकिन उसका ये मुतालबा ही नहीं है। अच्छा उसका, लेकिन उसने जो शर्त, मेरी बात सुनो, उसने शर्त क्या रखी है? उसने कहा कि अगर इबारत के अंदर कोई गलती हुई ये बरेलवी हो जाएगा। तो मैं कह रहा हूँ कि जो कुफरिया इबारत है वो खत्म हो जाएगी जो मैं देवबंदी हो जाऊँ। बताओ वो कह रहा है सारे साथी नीचे देख लें कि क्या ये बंदा मेरे मुतालबे पर आ रहा है। ये इस अल्हम्दुलिल्लाह शलवारें छोड़कर भाग रहे हैं। अच्छा यार एक मिनट दोनों खामोश हैं भाई, एक मिनट। नीचे इस इबारत को कह दे कि ये कुफरिया इबारत है, मैं देवबंदी हो जाऊंगा अगर मेरे साथ इबारत पड़ेगी। चलो खत्म। ओ भाई एक मिनट अगर शाह साहब आप मुझे इजाजत दें, नीचे गुलामी अली साहब कह रहे हैं कि मैं पढ़ के सुना देता हूं। नहीं किसी को नहीं, वो तो वैसे ही वो रावजी है, उससे मुतालबा है, वो तो रावजी है। ये बरेलवियों को मैंने नंगर करना है। बड़ी आसान सी बात अभी इनको म्यूट लगा, इनकी बात मैंने सुनी थी, अभी इनको म्यूट लगा। तो क्या इससे इनको म्यूट लगा। अगर बदल गया तो इससे क्या मफहूम बदल जाएगा, ये बताओ। ये देखो मैं कह रहा हूँ फिजान भाई आप बात नहीं समझ रहे। ये सारे दोस्त रिकॉर्डिंग कर लें, सब फिजान भाई खुदा के लिए मैं कह रहा हूँ कि उसका ये मुकदमा ही नहीं है कि किताब में क्या लिखा क्या नहीं लिखा। वो कह रहा है कि एक सफा सिर्फ पढ़ दे बगैर गलती किए, मैं बरेलवी हो जाऊंगा, बात खत्म। ये थोड़ा सा इनको समझा दें, इनको थोड़ा सा समझा दें, चौधरी साहब समझा दें, मेरी तो सुनते नहीं है ना। इनको समझाएं कि इस बात के अंदर क्या बात। वैसे फिजान भाई ये जो आप बात कर रहे हैं ना, ये तो पहले सारे बात कर रहे थे, लेकिन जो आपने दावा किया था ना मैं पढ़ के सुनाता हूँ, तो वो उस पे बात कर रहे हैं, इसलिए मैंने सबको नीचे उतारा और आपको ऊपर रखा। आप डर गया। फिजान भाई आप म्यूट है, आप अनम्यूट करें। मैं तुम्हें कहता रहा हूँ मैं पढ़ के सुनाऊंगा, इसके अंदर तो दूसरी राय कोई नहीं है। लेकिन बात यह है कि इसने कहा कि तुम देवबंदी हो जाओगे, मैं कहा मैं देवबंदी हो जाऊंगा, लेकिन ये जो कुफरिया इबारत है इसे कह दे ये कुफरिया इबारत है, मैं देवबंदी हो जाऊंगा। सिंपल सी बात। आज अल्हम्दुलिल्लाह पता चला, अभी मुझे बोलने दो। आज अल्हम्दुलिल्लाह जो है वो देवबंदी ऐसी जुगलियां पड़ी हैं कि उसने याद किया। क्यों म्यूट करें? तुम बकवास करते जाओ, वो ठीक है, हम म्यूट हो जाएं। वाह वाह वाह, क्यों देवबंदी बोल रहे हैं? ये देखिए बात सुन लें। आज अल्हम्दुलिल्लाह मालूम हुआ, ये देखो बार म्यूट ना करो। ये फिर आप खामोश रहो ना, मेरा नंबर है। किस चीज का? तुमने आगे 1 घंटा तकरीर किया, हमने कहा हमारा नंबर है। सुन लो तुमने 1 घंटा तकरीर किया कि किस चीज, किसी बात है मुझे बताओ। सुन लो अगर बिलफर्ज इबारत के अंदर कोई गलती हो जाती है उससे मफहूम बदल जाता है पूरी बात। चौधरी साहब ये देखो, ये बंदा अभी ज्यादती कर रहे हैं, आप भी मेरे साथ ज्यादती कर रहे हैं। एक इबारत का कोई लफ्ज फिजान भाई उनको बात तो करने दे खुदा के लिए यार, ऐसे ना करें, ये आप गलत कर रहे हैं। मैं इससे पूछता रहा हूँ कि मुझे बताओ, मेरे सवाल का सिर्फ जवाब ले दो कि अगर कोई एक लफ्ज गलत हो जाता है तो उससे क्या पूरी इबारत का, पूरी किताब का मफहूम बदल जाता है? इसका सिर्फ जवाब। भाई उनका ये मुकदमा ही नहीं है, अल्लाह के बंदे। मैं कहता हूं कि आज अल्हम्दुलिल्लाह अज़हर मिन अश-शम्स की तरह उलमाए देवबंद की करामतें चमक रही हैं। कैसे कि 160 साल से बरेलवी जो कह रहे थे ना हमें, आज अल्हम्दुलिल्लाह लोगों को पता चल गया कि ये तो हमारे अकाबिर के उर्दू भी नहीं पढ़ सकते, समझना तो बहुत दूर की बात है। जो लोग हमारी अकाबिर की उर्दू पढ़ नहीं सकते,
وہ ان کے مفہوم کو کیا سمجھیں گے کہ اکابر نے کتنے سمندر کو کوزے میں بند کر دیا ہے؟ میں کہتا ہوں بریلیوں کے اندر دم غم نہیں ہے، کوئی مائی کا لال ایسا نہیں ہے بریلیوں میں، کوئی مائی کا لال بریلیوں میں نہیں ہے کہ جو ہمارے اکابر کی جو میں صفحہ لگاؤں گا اس کو پڑھ کے بغیر غلطی کے سنا دے۔ اگر انہوں نے سنا دی میں بریلوی ہو جاؤں گا، لیکن اگر نہیں سنائی تو دو باتیں معلوم ہو جائیں گی۔ نمبر ایک یہ کہ بریلوی جھوٹ بولتے رہے، ان کو اردو پڑھنی بھی نہیں آتی، سمجھنا تو بہت دور کی بات۔ اور دوسری بات کہ یہ ہمارے اوپر کفر کا جو فتویٰ لگایا ہے، ان بیچاروں کو تو سمجھ نہیں آیا، تو نہ سمجھے سے کیا گلا۔ میں کہتا ہوں میں اس بیچارے کی عقل پر ماتم کر رہا ہوں کہ اس بیچارے کو یہ نہیں پتا کہ میں کون سی کتاب کی بات کر رہا ہوں اور میں نے شرط کیا رکھی ہے۔ یہ سینے چوڑا کر کے تو آئے، لیکن جب تعزیر الناس کا نام سنا اس کی بھی باچیں کھل گئی، ختم ہو گئی الحمدللہ بات۔ یا تو اب یہ مانے آدھا گھنٹہ مجھے دے چلو بس کہ ٹھیک میں ہے، میری دفتر اب ابا صاحب چپ کر جاؤ، سن لی تمہاری تکلیف سن لی ہے، ابھی ان کو بات کرنے دیں۔ اور ایک منٹ یہ نیچے یہ نیچے یار کوئی کسی سے وفاد بھائی جو بھی بندہ کسی کے اکابرین کو گالی دیتا ہے اسے میوٹ کرو۔ جی فیضان بھائی ہماری تقریر سن لی ہے۔ اب اس سے میں نے یہ بات کیا ہے کہ مجھے بتاؤ اگر بالفرض و محال کہ اگر کوئی عبارت کا کوئی لفظ ایسا ہے کہ اگر کوئی عبارت کا کوئی لفظ غلط ہو جاتا ہے تو کیا اس سے اس پوری کتاب کی عبارت کا مفہوم بدل جاتا ہے؟ یہ بات قابل غور ہے، کیا اس سے پوری کتاب کی عبارت کا مفہوم بدل جاتا ہے؟ اور اگلی بات یہ ہے کہ اگر بالفرض جو کہہ رہے ہیں کہ میں تو انہیں کہہ رہا ہوں کہ اس کے اندر جو عبارت لکھی ہے وہ کفریہ عبارت ہے، اور بفضل ہی تعالی میں انہیں اس چیز کا ثابت کر کے بتاؤں گا کہ یہ کفریہ عبارت ہے۔ تو اصل جو ہمارا اعتراض ہے وہ اس عبارت کے اوپر ہے، نہ کہ پوری کتاب کے اوپر۔ اصل جو ہمارے درمیان نزاعی گفتگو ہے وہ نزاعی گفتگو یہ ہے کہ جو عبارت ہے اس کے اندر کہ اگر بالفرض بعد زمانہ نبوی صلی اللہ علیہ وسلم کوئی نیا نبی آ جائے تو بھی خاتمیت محمدی میں فرق نہیں پڑے گا۔ ہمارا جو اعتراض ہے، ہمارا جو کلمہ کفر ہے وہ اس عبارت کے اوپر ہے کہ یہ عبارت کفریہ، نہ کہ پوری کتاب کے اوپر کفر کا کلمہ۔ اب ان کی جہالت کا عالم یہ ہے کہ انہیں اس چیز کا پتہ ہی نہیں ہے کہ ہمارا اصل میں مدعا کیا ہے۔ اب ہمارا مدعا کچھ اور ہے، ہمارا مدعا کچھ اور ہے، اور یہ ہمیں لے کے جانا کسی اور، یہ تو عوام کو بیوقوف بنا رہے ہیں۔ یہ جو نیچے ان کی عوام بیٹھی ہوئی ہے نا بیوقوف، انہیں بنا رہے ہیں، ہمیں نہیں بنا رہے، کیونکہ ہمیں تو یہ بیوقوف بنا ہی نہیں سکتے۔ ہمارے امام نے آج سے 125 سال پہلے انہیں ایسے دن میں تارے دکھائے تھے کہ آج تک یہ لوگ چیخ رہے ہیں، آج تک یہ لوگ جو ہیں پریشان ہیں کہ ہمارے ساتھ ہوا کیا۔ اب ہم نے کہا جی اگر بالفرض یہ کہہ رہے ہیں جی ایک بھی غلطی ہوئی تو تم دیوبندی ہو جاؤ گے، تو میں نے کہا میں دیوبندی ہو جاؤں گا اگر تم اس کتاب کی جو عبارت ہے وہ اسے کفریہ ثابت کر دو، میں دیوبندی ہو جاتا ہوں۔ چلو قبول کر لو اس چیز کو۔ چودھری صاحب آپ میری طرف سے ان کو دوبارہ سمجھا دیں کہ کیا اس نے میرے سوال کا جواب دیا ہے۔ درمیان نہ بول، نہ درمیان شاہ صاحب ایک منٹ ابھی انہیں اپنا عبدالعزیز درمیان میں نہیں بولنا تم نے، عبدالعزیز درمیان میں نہیں بولنا تو نے، ٹھیک ہے؟ اچھا اب میں اسے کہہ رہا ہوں کہ یہ جو عبارت ہے اس عبارت کے اوپر ہمارا صرف اعتراض ہے۔ یہ کہہ رہا نہیں جی پوری کتاب، او بھائی پوری کتاب کے اوپر تو بات ہی نہیں ہے، تمہارے اور ہمارے درمیان نزاعی گفتگو وہ عبارت ہے، وہ جو عبارت لکھی ہوئی ہے اس کے اوپر ہمارا نزاع ہے، ہمارے درمیان اختلافی گفتگو وہ ہے، نہ کہ پوری کتاب ہمارے درمیان اختلافی ہے۔ یہ تو تمہاری جہالت ہے، تم تو اپنے بندوں کو بیوقوف بنا رہے ہو، ہمیں نہیں بنا سکتے۔ اور یہ جو شرط تم نے رکھی ہے کہ جی اگر کوئی غلطی ہوگی دیوبندی، میں کہتا ہوں جو عبارت ہے اسے کفریہ ثابت کر دو، میں دیوبندی ہوتا ہوں۔ چلو چودھری صاحب بس کر دو نا، چودھری صاحب میں اپنا ٹائم آپ کو دیتا ہوں، آپ ان کو تھوڑا سا ان کو سمجھا دیں دوبارہ سے، کیا انہوں نے میرے سوال کا جواب دیا ہے؟ آپ اپنا ٹائم آپ ہی رکھیں لیکن ان کو سمجھائیں فیضان بھائی، میں بار بار کہہ رہا ہوں 2 گھنٹے ہو گئے، یہ 10واں بریلی 2 گھنٹے سے ہم نے الحمدللہ ایک شرط رکھی ہے، اور میں یہ 10واں بریلوی ہے، 10 بریلی چلے گئے، 10 بریلی الٹے بانس بریلی چلے گئے، لیکن ہمت نہیں ہے کہ میرے چیلنج کو قبول کر لے۔ عجیب بات ہے، اللہ کی قسم عجیب بات ہے۔ میں کہہ رہا ہوں بھائی یہ مقدمہ ہے ہی نہیں، چودھری صاحب آپ کو سمجھا گئے، جوگی سمجھا گئے، آپ کے بڑے بڑے یہاں پر آئے، ان کی شلواریں بھی جو ہے نا یہاں پر رہ گئی ہیں۔ میں حیران ہوں آپ کو بات سمجھ کیوں نہیں آ رہی۔ میں کہتا ہوں یہ باتیں ضروری تب ہوتی ہیں کہ اگر مناظرہ اس بات پر ہو
इस बात पर मुनाजरा हो कि ये इबारत कुफर नहीं है, फिर आप दलील देंगे, मैं दलील दूंगा, ये होगा वो होगा, जब ये बात मैं कर ही नहीं रहा। मैं तो इतना आसान और इतना आम फहम मुतालबा आपसे कर रहा हूं कि अगर आपने ये साबित कर दिया कि आप हजरत हुज्जतुल इस्लाम कासिमुल उलूम वल खैरात हजरत मौलाना कासिम नानोतवी रहमतुल्लाह ताला की उर्दू इबारत हमारे सामने एक सफा पढ़ के सुना दो, तो मालूम हो जाएगा कि आपको उस किताब के ऊपर एतराज का हक है और आप उनके मतालिब मजामीन को समझ कर एतराज कर रहे हैं, और आपको समझ आने के बाद ये एतराज जो है ना आप कर रहे हैं। लेकिन अगर आप उर्दू इमला भी नहीं पढ़ सकते, जिससे आपकी जहालत सामने नजर आ जाएगी, तो हम सबको पता चल जाएगा कि बरेलवी इतने परले दर्जे के जाहिल हैं कि वो उर्दू हजरत जो कासिमुल उलूम वल खैरात की उर्दू की समझ भी नहीं रखते, पढ़ भी नहीं सकते। तो क्या ऐसे लोग जो आम उर्दू नहीं पढ़ सकते उनको एतराज का हक दिया जा सकता है? छह जाए कि ये कहा जाए कि हजरत नानोतवी खत्म नबूवत के मुनकर हैं, अलैहिज़ुबिल्लाह अलैहिज़ुबिल्लाह अलैहिज़ुबिल्लाह। मैं कहता हूं अल्लाह के लिए मेरी इस बात को समझ लो, और मैं करीब होने लगा हूं 15-20 मिनट में। मैं अल्लाह के लिए हिम्मत कर लो, इधर उधर की बातें छोड़ लो। अगर इस टर्म में आपने हाँ और ना में जवाब ना दिया तो मैं ये समझूंगा कि आप भी वो 10वें नंबर बरेलवी निकले कि जो हजरत कासिमुल उलूम वल खैरात की उर्दू इबारत पढ़ने पर कादिर नहीं है। तो फिर मैं ये समझूंगा सारे लोग ये समझेंगे कि देखो ये बेचारे उर्दू पढ़ने पर कादिर नहीं है, एतराज इनका हक नहीं बन सकता। इधर उधर की बातें नहीं चलेंगी। अगर आपने उर्दू पढ़कर हमें सुना दी तो मालूम हो जाएगा कि आपके सारे एतराजात सही हैं। आसान सी बात है ना, इस झंझट में पढ़ने की जरूरत ही नहीं रह जाएगी। लेकिन अगर आप उर्दू भी नहीं पढ़ सकते तो सब लोगों के सामने आप अलिफ नंगे हो जाएंगे कि जिन आप ना आपके भी तो दूर की बात है। अल्हम्दुलिल्लाह इस टर्म में पहली बात आपकी हाँ और ना होनी चाहिए, वरना मैं जा रहा हूं। कोई जरूरत ही नहीं आपसे बात करने की दोबारा। बिस्मिल्लाह, मैं आपको टाइम देता हूं, और इसी सवाल का जवाब दो, इधर उधर की बात ना करो। चौधरी साहब अगर इसने मुझे जवाब नहीं दिया तो मैं जा रहा हूं, मैं आपको पहले से कह रहा हूं। फिर ये शोर मचाता रहे कि अब्दुल अजीज चला गया, इसके शोर में, क्योंकि ये 10वां बंदा है जिससे हम मुतालबा कर रहे हैं और ये मुतालबे पर नहीं आ रहे। बिस्मिल्लाह जी। अब फिजान भाई। जी जनाब वाला, मैं दोबारा अपनी बात करूंगा। दरअसल शाह साहब की जो शाह साहब माजरत मैंने कह दिया, शाह तो ये है ही नहीं। अब्दुल अजीज़ की इल्मी वक़्त इतनी ही नहीं है कि ये हमारी बात का जवाब दे सके। अब ये हमें फसाना की बात कर रहा है कि सिर्फ इमला पढ़ के सुनाओ। तो मैंने इसे कहा मैं तुम्हें पूरी इमला पढ़ के सुनाऊंगा। ये एक पेज कह रहा है, मैं तुम्हें पूरी किताब जो है उसका एक एक लफ्ज़ पढ़ के सुनाऊंगा। उर्दू इमला की इसने बात की, मैं तुम्हें उर्दू इमला का एक एक लफ्ज़ पढ़ के सुनाऊंगा पूरी किताब। इसके ऊपर तो कलाम ही नहीं है। मेरा कलाम इस चीज़ के ऊपर है कि तुम ये बताओ कि इसके अंदर जो कुफरिया इबारत है, हमारे और तुम्हारे दरमियान जो है नज़ाई मसला ही वो है। हमारे और तुम्हारे दरमियान नज़ाई मसला चौधरी साहब ये मेरे सवाल का जवाब नहीं है। चौधरी साहब इनको पाबंद करें। माइक बंद कर अपना। ये मेरे सवाल का जवाब नहीं दे रहा, मैं जा रहा हूं। देखो देवबंदी माइक बंद कर। देवबंदी माइक बंद कर। इसको देवबंदी माइक बंद कर। चला जाऊंगा। देवबंदी माइक बंद कर। देवबंदी साहब एक मिनट रुके, बात करने से मैं आपसे बात बात मैंने साफ की है। अगर ये जवाब नहीं दे रहा तो मैं चला जाता हूं। देवबंदी माइक बंद करो। एक मिनट फिजान भाई, देवबंदी माइक बंद करो। जब आपने ये बात कर दी है ना कि मैं पूरी मेरी बात के दरमियान क्यों बोल रहा है? तैयब मेरी बात के दरमियान क्यों बोल रहा है? बोलना ठीक है, आप चुप रहे। मैं इसकी बात के दरमियान बोल रहा हूं। देखें आपने पहले मुकदमा मैं इसकी बात के दरमियान बोल रहा हूं कि नहीं? जी वो अभी नहीं बोलेगा ना, अभी नहीं बोलेगा। ठीक है, अब सुन लो मेरी बात। अब मेरी बात सुन लो। मैंने इससे ये कहा कि हमारा और इसके दरमियान नज़ाई मसला ये नहीं है कि इबारत पढ़नी है कि नहीं। मैं इसे कह रहा हूँ, मैं इसे पूरी इबारत पढ़ के सुनाऊंगा। मैं तो इस चीज से भागा ही नहीं। हमारे और इसके दरमियान तो ये नज़ाई मसला है ही नहीं। असल में कि अपने कुफर को छुपाने के लिए, और वो कुफर जिसके ऊपर इनके अपने अकाबरीन ने हवाला फतवे दिए हुए हैं कि ये किताब जो है इसके अंदर अभी आप देखे ना 3 बार टर्न दिया, वो भी अपनी बात कर रहे हैं, आप भी अपनी बात कर रहे हैं। एक मिनट सुन तो लेना। आपने जब बात शुरू सुन तो लेना, सिर्फ एक मिनट।
ये फेवरेटिज्म नहीं ना नहीं करो। सिर्फ चलो कर लो, भाई करो बात, चलो मैं करो। कोई फेवरेटिज्म नहीं कर रहा, मैं सिर्फ ये कह रहा हूँ कि जब आपने बात शुरू होते ही एक बात कर दी ना कि भाई मैं पूरी किताब पढ़ूंगा तो इस पे बात खत्म है, इसमें तो फिर देखिए, आगे बात चल ही नहीं सकती। जब चौधरी ये तैयब बात साहब, आप सफा पढ़ देंगे ना तो फिर जब वो बरेलवी हो जाएगा तो उसकी आपकी नजर में वैसे ही वो काफर है, तो उसकी नजर में भी काफर है। आप आगे बात ही ना करें, पहले कहें कि भाई ठीक है मैं पढ़ता हूँ, लगाओ कौन सी लगानी है मैं पढ़ के सुनाता हूँ आपको, इसमें ये बात मर खत्म है। जाएगा, इस बात को कबूल नहीं करेगा, नहीं करेगा, नहीं करेगा, इधर उधर की कहानी कर रहा है। अब ये फिर आप बोल रहा है, इनको पाबंद ये करें, अब्दुल फिर बोल रहा है, देखो ये देवबंदी फिर बोल रहा है। आप मेरी इनको बात पाबंद क्यों नहीं मेरी बात करते? में देवबंदी फिर बोल शाह रहा है, साहब, मेरी शाह साहब बात एक में मिनट, एक देवबंदी फिर मिनट। बोल रहा है। अब सुन लो, नहीं अब सुन लो। आप फिजान भाई आप बात मेरी बात आप सुन लो, वार्ता में मैंने क्यों सुन जा लिया रहे तुम्हारी हैं? बात। ओ यार मैं तुम्हारी बात सुन ली है ना। अब्दुल जी अजीज मैं तुम्हें चैलेंज करता हूँ, तुम मर जाओगे, ये देखो, ये क़यामत की देखो, सुबह आ सकती है, तुम इस किताब की इबारत के ऊपर गुफ्तगू नहीं कर सकते। मैं तुम्हें ये चैलेंज करता हूँ, तुम मर जाओगे, तुम इस किताब की इबारत के ऊपर, तुम्हें पता है तुम्हारे अपने अकाबरीन भी इस किताब के ऊपर, इस इबारत के ऊपर जो है वो कुफर का एक फतवा मिनट लगा कर शाह गए हैं। साहब रुके रुके रुके, दरमियान में ना एक बोलो, मिनट शाह साहब, दरमियान में ना शाह बोलो। भाई, ये देखें, अब भागने की तैयारी है, अब इसकी भागने की तैयारी है। और शाह साहब अब एक इसकी मिनट भागने की रुके, तैयारी है, देख लो, शाह देख लो, शाह साहब एक इसकी मिनट, भागने की तैयारी है, ये भागने की तैयारी शाह है, साहब रुके, देवबंदी भाग एक जाएगा। मिनट शाह साहब रुके, अब पड़ी को जुतियां वगैरह भी छोड़ के भागेगा, ओए अल्लाह के बंदे, देवबंदी ओए, भागेगा, एक मिनट देवबंदी फैजान भागेगा। भाई, जब मैंने सारे बंदों को नीचे उतारा ना तो आपने दावा किया था कि मैं पढ़ूंगा। अब इससे बर्दाश्त नहीं होगा, ये भागेगा, मुझे पता है ना। वो देखो देवबंदी वो बोलेगा, मुझे पता है, उससे नहीं भाई बर्दाश्त होना, क्योंकि उसे पता है कि अब जुतियां फैजान भाई जब मैंने सब बंदों को नीचे उतारा है तो आपने ये दावा किया है। ओए यार एक मिनट शाह साहब, ये मर एक मिनट जाएगा, फैजान भाई, जब मैंने सब बंदों को नीचे उतारा ना तो उतारा ही अब ये इसीलिए है। भागेगा, मुझे पता है इसका ये भागेगा। अब ठहर जाओ। तो ये बात मैं दोनों को म्यूट कर रहा हूँ। फैजान भाई जब आप मैंने सबको नीचे उतारा ना तो उतारे इसीलिए कि आपने बोला मैं पढ़ूंगा, तो फिर पहले बात पढ़ने पे आए उसके बाद इस इबारत पे आएगी। मैं तुम्हें कह तो रहा हूँ, मैंने तुम्हें कहा कि मैं पढ़ के सुनाऊंगा, लेकिन इसने जो आगे शर्त रखी है कि तुम देवबंदी हो गए, मैंने कहा इसके अंदर जो कुफरिया इबारत है उसे निकाल दो, मैं देवबंदी हो जाता हूँ। इसका अगला मुतालबा है, इसका अगला मुतालबा है, क्योंकि इसको पता है कि अगर इसने इस किताब के ऊपर गुफ्तगू कर ली, इसके अंदर कुफरियात शामिल है, तो इसने वहां पर नंगा हो जाना। इसे पता है इस चीज जब ये का। पढ़ेंगे ना फैजान भाई जब ये आप पढ़ देंगे ना मेरी बात सुनो, इसने हो जाएगा ना। ओ यार बात तो सुन लो मेरी। ओ ये बहुत बड़े मुनाफिक हैं, इनके बड़े अब्बा अजदाद ने मिर्जा कादियानी पे फतवा नहीं दिया, बहुत बड़े मुनाफिक हैं। मैं तुम्हें चैलेंज करता हूं, मैं इबारत पढ़ भी दूं, ये कबीर बरेलवी होगा। मैं लोगों के ऊपर फैसला छोड़ मुझे देता हूं। देखो ना, कुरान पाक के ऊपर हाथ रख कर ये बात करने को तैयार हूं कि ये बंदा फिर भी बरेलवी नहीं होगा। बंदे एक मिनट, इसके ऊपर उसने मेरे पास इस कदर तारी है कि ये फिर भी बरेलवी नहीं भाई होगा। मेरे पास रिकॉर्डिंग है, उसने कुरान के ऊपर हाथ रखा है भाई, ये ना कहे कि वो नहीं होएगा, उसने कुरान के ऊपर हाथ रखा है, उसने कहा अगर मैं ना हुआ तो। अगर मैं एक बार फिर इनको कहता हूं, अगर ये इस वक्त दोबारा मुंह खोलेगा और नहीं पड़ेगा तो मैं जा रहा हूं, खत्म हो गई बात, बिस्मिल्लाह। सुन लेना, मैं इसलिए कह रहा हूँ भाई, वो उसने कुरान के ऊपर हाथ रख अगर के ये इसका बात की पहला है कि जुमला अगर ये ये नहीं पढ़ हुआ, दे, अगर इसका पहला जुमला ही नहीं हुआ तो सब लोग याद रखें कि ये 10वां बरेलवी है जो चुस हो गया है, और ये जो तो इनके अकाबरीन ने मिर्जा कादियानी पे कुफर का फतवा नहीं दिया, बल्कि उसे मर्दे साले कहते रहे हैं, मर्दे साले कहते रहे हैं। ये अब भागेगा। अब मैंने इसे कहा कि इसकी इबारत कुफरिया, इसके ऊपर गुफ्तगू कर ले आ जाए, इस इबारत के ऊपर गुफ्तगू करे, ये कुफरिया की इबारत है, ये इबारत कुफरिया है, इसके ऊपर गुफ्तगू करे। ये इबारत कुफरिया है, इस इबारत के ऊपर गुफ्तगू करे, इबारत कुफरिया है, ये कुफरिया इबारत है, ये शोर डाले, वो देखो ना जाता है ना, ये बरेली का ये अब पता चला मारे वो लेजर पेप्सी ले रहे सारे एंजॉय करें, लेजर पेप्सी ले रहे सारे एंजॉय करें। आपने जो दावा किया था ना, मैंने सबको नीचे इसीलिए उतारा था कि आपने जो दावा किया कि आप पढ़ेंगे। उड़ गई बरेलवियत, उड़ गई, शलवारें छोड़ दिए इनके 10 मुनाजरे में, शलवारें। मेरा माइक म्यूट कर रहे हैं नीचे से, देख लो ये गलत बात है, ये मेरा माइक म्यूट कर रहे हैं, कोई मेरा म्यूट ना करे यार, अब कोई बंदा म्यूट ना करे, मेरा माइक ही म्यूट कर रहा है। देखो अब वो रोएगा, वो ये रोएगा, इसके बड़े भी रोते रहे हैं, ये भी रोएंगे अब। और यार शाह अब्दुल अजीज चला गया, उस्मान भाई, फैजान
एक मिनट मैं उठाता हूँ अब दूसरा। वैसे फैजान भाई मेरी बात सुन ले, आपकी जो बात हुई थी ना, जिस वजह से मैंने साहब को नीचे उतारा था, आपकी बात ये थी कि मैं पढ़ूंगा, लेकिन आपने खुद पढ़ने से इनकार कर दिया। अल्लाह के बंदे, हेलो जी अब मैं उठाता हूँ सबको। अच्छा मेरी बात सुनो चौधरी तैयब, पता है बात जी क्या है? जी फैजान भाई ने इनकार नहीं किया, फैजान भाई ने कहा है मैं पढ़ूंगा। उसने अगली बात ये रखी थी कि तुम्हें देवबंदी होना पड़ेगा, तो फैजान भाई ने ठीक कहा ये कुफरियात निकाल दो, मैं देवबंदी हो जाऊंगा। सुन लेना रिजवी साहब, मेरी भी सुन ले। जब भी हाँ फैजान भाई ये इबारत पढ़ देंगे ना, तो उस वक्त अब्दुल अजीज का तो सारा मुकदमा ही गिर जाएगा। वो जब रेलवे हो जाएगा तो वो अच्छा फिर लानत अच्छा, भेजेगा साहब अगर पे उनसे गलती इन्हीं होगी इबारत पे। इमला में बतगाजा बशरियत, तो वो देवबंदी हो जाएंगे फैजान भाई क्या? तो उन्होंने कहा है ना, ये चैलेंज है भाई, हाँ अगर तो इन्होंने पढ़ दी उसने तो वो भी फैजान ने भी यही दावा रखा है ना, अगर ये कुफरिया अल्लाह, बारात निकाल दो तो मैं हो जाऊंगा। वो तो अल्लाह के बंदे, ये भी सुनना, उसने भी इतना बड़ा दावा किया कि अगर ये सिर्फ पढ़ देगा ना, अगर ये सिर्फ पढ़ देगा तो मैं देवबंदी हो जाऊंगा। ओ भाई वो देवबंदी तो पहले ही है मुर्ताद, मैं कह रहा और हूँ ब्रेलवी कि हो जाएगा, सॉरी ब्रेलवी ब्रेलवी। हो जाऊंगा ना, ठीक है ब्रेलवी में तो कोई कुफरिया बारात अच्छा नहीं। एक ये भी मिनट तो जरा इसमें बात मौका की है। दीजिएगा रिजवी भाई, एक मिनट जरा अपना मौका रिकॉर्ड दीजिएगा। करूँ तैयब साहब, मैं अपना एक स्टेटमेंट रिकॉर्ड कर दूँ। कहना सिर्फ ये है कि अल्हम्दुलिल्लाह सुम्मा अल्हम्दुलिल्लाह उलमाए हक, उलमाए इस्लाम देवबंद जो है आज उन्होंने सारी दुनिया को दिखा दिया, और ये उनकी करामत उन्होंने जाहिर करा दी जी कि की वो इबारत से अपने कैसे भागते हैं, सारी कब्र दुनिया को मुबारक दिखा से दिया। इन रजा खानियों की चित्रोल उन्होंने की, इबारत से नहीं, कैसे नहीं, और भाग रहे हैं, इनका सारी दाना दुनिया को बोलने उसका देने चेहरा रिजवी दुनिया भाई, के बोलने दे, सामने दिखा रिजवी भाई दिया। बोलने दे, बोलने दे, कोई बात नहीं। अल्हम्दुलिल्लाह सुम्मा अल्हम्दुलिल्लाह, यही वो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो फरमाया था कि हदीस कुदसी है, मन आदली वलियन फ़क़द आज़नतुहु बिल हर्ब, कि जो कोई मेरे किसी वली को अजियत देगा तो अल्लाह ताला फरमाते मैं खुद उसके खिलाफ ऐलान जंग करता हूँ। यही वो अल्लाह का जो गैबी कोड़ा है इन रज़ा खानियों पर पड़ गया है। अल्हम्दुलिल्लाह उलमाए हक इस्लाम, उलमाए हक देवबंद की हक़ानियत पूरी दुनिया ने देख ली। बहुत शुक्रिया। वाखिर दावाना अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। देख लिया कैसे भाग रहे हैं इबारत अच्छा से। चौधरी तैयब साहब देखें, मैं जी असल जी में ना ये यहाँ पे ये जो तकाजा कर रहे थे ना, ये तकाजा जी ही इनका जो था ना वो जहालत पे मबनी था कि देखें कि एक इबारत है, उस इबारत के अंदर नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ख़त्म नबूवत के ऊपर डाका डाला गया। अब उस जी चीज से तवज्जो हटाने के लिए, लोगों की तरफ, अपने लोगों में सच्चा बनने के लिए कि जी हम इनको लगाते हैं इस तरफ कि जी चलो जी हमें उर्दू अरबी पढ़ के सुनाओ। भाई हम जी उर्दू अरबी हमें नहीं आती, हाँ जी जो जी मैंने पढ़ा अल्फाज हुआ लिखे है। हैं उनको पढ़ने में हमसे गलती हो सकती है, इमला की गलती जी हो सकती है। उर्दू में जो उन्होंने लिखा है, पुराने वक्त की उर्दू के लफ्ज लिखे हुए हैं, उसको समझने में बाज़ वक्त इंसान से गलती हो सकती है, लेकिन उसका जो मजमून लिखा हुआ है, जो टॉपिक वो डिस्कस कर रहे हैं, वो मुहद्दिसीन से इख्तलाफ कर रहे हैं। मुहद्दिसीन से वो कह रहे हैं मुहद्दिसीन का फहम गलत था, मेरा फहम सही है। मैंने अगर मुहद्दिसीन से इख्तलाफ किया तो मैंने कौन सा तीर मार दी, तो ऐसा को मैंने कोई अजीब काम कर दिया। अल्लामा बहकी भाई के मैं साथ अगर मैंने इख्तलाफ कर दिया है, अगर मैंने मुस्लिम की रवायतों के अंदर या दूसरी रवायतों के अंदर जो बातें आई हैं, अगर मैंने उनसे इख्तलाफ कर दिया है, तो मैंने कौन सा जनाब बड़ा कोई मैंने पहाड़ ढा दिया मैंने। अबू हसन आप भाई पढ़ के आपकी देख ले, बात जाए आप ये दो सुनिए। सफे आप पढ़ के देख ले, सफा नंबर 33, जी सफा नंबर 34 और सफा नंबर 35, ये 3 सफे आप पढ़ के देख लें आप जाके। जी दुनिया का कोई अब बंदा मेरी अभी भी बात डाउनलोड सुने ना। करें, एक मिनट, सिर्फ एक मिनट, ये 111 बंदे बैठे हैं, जाएं ये किताब डाउनलोड करें तहजीरुन नास, इसका सफा नंबर 33, 34 और 35, जाएं आप खुद पढ़ के देख लें। और कोई बंदा आगे मुझे करें प्राइवेट मैसेज, मुझे करें, मुझे पढ़ के बताएं आप कि जो हमारा मुसलमानों का दावा है कि इसके अंदर कुफर बयान हुआ है, अगर वो दावा ना हो तो फिर आके मुझे कहना, आप आके मुझे पकड़ना। आप ये सिर्फ और सिर्फ अपने जी कुफर पे पर्दा डालने के लिए, लोगों की आंखों में मर्चें डालने के लिए कि मैं मर्चे आंखों में ढूलूं ऐसे और लोगों का ईमान लूट के तो मैं भाग जाऊं। जैसे अक्सर होता है ना, घरों में डाका डालने आते हैं तो कहते हैं देखो जी सोना अभी डबल करके दिखाता हूं आपको, और जनाब वो एक हांडी के अंदर मर्चे होती फैजान भाई हैं, वो मर्चे जनाब वो आंखों में मेरी बात डलती हैं, सुनिए ना। वो सोना लेके गायब हो जाता अगला बंदा। ये लोगों के ईमान पे डाके डालने के जी लिए ये एक धोखा है जी सैयद माविया भाई, कि जी मुझे इंग्लिश पढ़ के बताओ, मुझे अरबी पढ़ के बताओ, मुझे फारसी पढ़ के बताओ। ये कोई बात है करने वाली?
وہ بھائی ہمیں نہیں پڑھنی آتی اردو، کوئی بات نہیں، علماء کو تو پڑھنی آتی ہے، جن لوگوں نے فتوے لگائے ہیں ان کو تو پڑھنی آتی ہے۔ ان کے علماء دیوبند جو تھے جنہوں نے اس کو مانا ہے، انہوں نے مانا ہے، انہوں نے ہمارے پاس حوالے موجود ہیں۔ ابو حسن بھائی اب مجھے موقع دے، میں آپ کو بات سمجھاتا ہوں۔ بات یہ نہیں ہے، بات یہ تھی فیضان بھائی نے یہ بات کی، ٹھیک ہے میں پڑھ کے سناتا ہوں۔ میں نے کہا اگر یہ پڑھ دیں گے، اس نے کہا کہ آپ پڑھ دیں تو میرا مقدمہ ختم، میں بریلوی ہو جاؤں گا۔ تو بات اس پہ ہو رہی تھی، 1 گھنٹے سے جتنے بھی بندے آ رہے ہیں نا وہ یہی کہہ رہے ہیں کہ کوئی بندہ پڑھ کے سنا دے تو میں نے کیا کہا تھا، وہ فیضان پہ جو بات کی تھی نا، میری بات سنیں، میری بات سنیں، میں آپ کو یہ کہہ رہا ہوں فیضان بھائی ہوں، میں ہوں، یا کوئی بھی بندہ ہو، بھائی بات یہ ہے کہ ہمیں اردو نہیں پڑھنی آتی۔ میں نے تو پہلے کہا تھا کہ یار ہمیں اردو نہیں آتی، عربی نہیں آتی، فارسی نہیں آتی، انگلش نہیں آتی، ہمیں کچھ نہیں آتا یار۔ ہمارا یہاں پہ جو ٹاپک تھا، ٹاپک تو یہ تھا کہ انہوں نے کہا اعلیٰ حضرت نے فتوے غلط لگائے ہیں، اعلیٰ حضرت نے فتوے جو ہے وہ عبارتیں کاٹ پیٹ کے تو انہوں نے جناب ان کے سامنے پیش کی ہیں۔ بھائی ہم کہتے ہیں آپ آئیں، آپ آ کے دنیا کے سامنے اپنے ثبوت رکھیں، اپنے پروف رکھیں، لوگ ثابت کریں کہ یار ہم لوگ جھوٹے ہیں، آئیں سب ساری دنیا کے سامنے آئیں۔ یہ اپنے کفر پہ پردہ ڈالنے کے لیے املا کی طرف لگا رہے ہیں لوگوں کو۔ اچھا جی پہلے املا، پہلے یہ ٹیسٹ کرو پھر میں مانوں گا۔ دیکھیں چودھری صاحب، یہ فیضان جو شاہ عبدالعزیز سے بات کر رہا تھا نا، میری 2-3 دفعہ اس کے ساتھ منہ ماری ہو چکی ہے، میری لائف پہ بھی، اس کی لائف پہ، فیضان کے ساتھ۔ لیکن یہاں بلیو کریں، آپ کو یہاں منع کرنا چاہیے تھا۔ دیکھیں ایک بندہ جو دعویٰ قائم کر رہا ہے نا، وہ عبارت اگر وہ ٹھیک پڑھ رہا ہے، اگر اس عبارت میں وہ غلطی کر رہا ہے تو آپ اعتراض کر سکتے ہیں۔ یہ مطالبہ کر دینا کسی سے کہ تم اردو عبارت نہیں ٹھیک پڑھ سکتے، یہ مناظرے کے اصولوں کے خلاف ہے بھائی۔ اس نے جو چیز وہ پڑھ رہا ہے، اگر اس میں اس نے غلطی کی ہے تو پھر آپ کا بنتا ہے آپ اسے کہہ دو کہ عبارت ٹھیک نہیں پڑھی، اس کا مطلب یہ تھا، یہ تھا۔ اصل میں نا حیدرآباد میں میری بات سنیں، آپ سنیں، نہیں سنیں، آپ آئے ہیں بعد میں، میں شروع سے سن رہا تھا، میں سنیں نا یار، ایک منٹ سن تو لینا۔ تب سے بول رہا ہوں، مجھے موقع دیجیے، ان کی بات ہوگی ہے پوری۔ دیکھیں شاہ صاحب کا جو مطالبہ ہے اس پہ جو ہے انہوں نے اس کو یہ سمجھا نہیں ہے، غور نہیں کیا۔ اگر تو شاہ صاحب نے یہ کہا ہے کہ میں اس عبارت پہ گفتگو کروں گا انہی سرے سے، پھر تو شاہ صاحب کا مطالبہ یا وہ سام کہیں گے بھاگ گئے ہیں، ٹھیک ہے، یا وہ کر نہیں سکتے، علمی طور پہ کیپیبل نہیں۔ ایک عالم ہے جس نے کتاب لکھی ہے، اور اس کی کتاب کے درمیان میں سے ایک عبارت پر ایک بندہ اٹھتا ہے اور کفر کا فتویٰ لگا رہے ہیں، جتنے بھی ہمارے بریلوی بھائی آئے انہوں نے لگائے۔ وہ یہ مطالبہ کر رہے ہیں، دیکھیں کسی کی کتاب کے اوپر کفر کا فتویٰ لگانا ہے تو اس کے مضمون کو پہلے پڑھنا ہے کہ وہ کہاں سے مضمون باندھ کے آ رہا ہے، اس نے بات کیا کی ہے اور آگے اس نے نتیجہ کیا نکالا ہے۔ اگر اس کا نتیجہ جو ہے وہ نکالا ہوا آپ نے سارا پڑھا ہے تھرو آؤٹ، اور تب ایک عالم کو لگا ہے کہ خلاف ہے شریعت کے، اس نے کفر کا فتویٰ لگایا ہے، یہ ایک الگ چیز ہے کہ علماء نے ایک بات کی۔ ایک بندہ یہاں سے اٹھ کے آ کے کہتا ہے جی یہ عبارت کفری ہے، اور اس سے مطالبہ کریں کہ آپ ان کی کتاب کا ایک صفحہ پڑھ کے دکھائیں، اگر آپ کو اس کا مضمون سمجھ میں آتا ہے کہ اس بندے نے گفتگو کیا کی ہے، وہ کیا بات کر رہا ہے، تب تو آپ علمی طور پہ اس قابل ہیں کہ آپ اس کی عبارت کو کفریہ کہہ سکیں۔ چلیں ہم مانیں گے کہ آپ کو سمجھ آ رہی ہے کہ اگلا بندہ مضمون لکھ رہا ہے تو کیا لکھ رہا ہے۔ ایک بندہ یہاں آ رہا ہے، جو بھائی مجھ سے پہلے بول رہے تھے، وہ تسلیم کر رہے ہیں جی ہمیں اردو پڑھنی نہیں آتی۔ آپ خود سوچیں، جو بندہ مان رہا ہے کہ مجھے اردو پڑھنی نہیں آتی، وہ یہ مطالبہ، یہ دعویٰ کیسے کر سکتا ہے کہ مجھے کسی کی عبارت میں کفر نظر آ رہا ہے؟ یعنی ایک بندہ کتاب لکھ رہا ہے پوری، آپ کو وہ کتاب پڑھ اور آپ کو اس کا مضمون نہیں، ہم یہ نہیں کہتے کہ آپ اردو میں املا کی غلطی کریں گے، آپ نفس مضمون نہیں، اگر اس کا پڑھ کے وہ کہہ رہے ہیں نفس مضمون سمجھاؤ مجھے، ایک صفحہ پڑھو مجھے، دیکھیں خاموش رہیں، ایک منٹ میوٹ رکھیں نا، اچھا میں لیتا ہوں، میوٹ رکھیں نا، بول لیجیے جی۔ تو بات یہ ہے کہ جو بات ہو رہی ہے وہ اس پہ نہیں ہو رہی کہ عبارت پہ گفتگو نہیں ہوگی، بات اس پہ ہو رہی ہے کہ آپ خود علمی طور پہ اگر اتنے کیپیبل ہیں کہ آپ ان کا نفس مضمون سمجھ سکتے ہیں کتاب کا، تو آپ وہ نفس مضمون سمجھائیں، اس کے بعد عبارت پہ بات کر لیں، تو سمجھ آ جائے گی کہ ہاں بھائی آپ کیپیبل ہیں، آپ بات کرنے کے لیے، آپ کا علم ہے اس سطح کا۔ لیکن اگر آپ خود اتنے علمی طور پہ مضبوط نہیں ہے کہ آپ کو ایک اردو کی عبارت پڑھیں اور اس کا مضمون صحیح سے سمجھا سکیں، یا اس عبارت کو آپ بے شک پرانی اردو ہے، اگر آپ کو لٹریچر اتنا آپ نے پڑھا ہی نہیں ہوا کہ آپ ایک بندے کی اس زمانے کی لکھی ہوئی کتاب کو پڑھ کے سمجھ سکیں، لیکن آپ اس کی عبارت سے کفر نکالنے میں جو ہے وہ ماہر ہو چکے ہیں، یہ پتہ نہیں کون سے اسکول سے پڑھ کے ماہر ہو گئے آپ،
تو یہ مطالبہ میرا خیال غلط ہے. ان کا مطالبہ یہ تھا کہ آپ اہل ہوں اس چیز کے کہ آپ ان کی کتاب کو سمجھ سکتے ہیں اور آپ یہ کہیں کہ میں نے تھارولی اس کو پڑھا ہے پھر میں اس نتیجے پہ پہنچا ہوں تو پھر بات بنتی ہے. لیکن ایک بندہ کہتا ہے مجھے سرے سے پڑھنی نہیں آتی, ہم مانتے ہیں, پھر کہتا ہے نہیں میں اس سے کفر بھی نکالوں, تو کسی طرح بھی انصاف کی بات نہیں لگتی. یہ تو مطلب خلاف عدل ہے بات. تو اس مطالبہ کو سمجھنا چاہیے, اس پہ ساتھی بات کریں, ان کو شاہ صاحب کو بلائیں. فیضان کو نیچے اتار دیا یار, ماڈریٹرز کو سمجھاؤ. چودھری طیب بات کرنے آیا یار, ویسے مجھے لگتا ہے میں نے نا صاحب ماڈریٹر کو ہٹانا پڑنا ہے یار. ہاں تو ظاہری بات ہے پھر یہ آگے. او بھائی پہلے اس کے سگنل تو ٹھیک کرو. جی ابھی آئے ہیں. وہ جناب میرے سگنل ٹھیک ہیں, ان لوگوں نے مجھے 2 دفعہ اتارا ہے, پھر میرے کمیونٹی میوٹ کر دیے ہیں. یہ یہاں پہ اس وجہ سے ہم لوگ یہاں پہ آئے تھے, یا اس وجہ سے تم نے بلایا ہمیں؟ چلے بات کریں آپ اپنا کوئی بات نہیں. جی میری بات سنو تو یہ میری بات سنو. یہ لوگ کہہ رہے ہیں کہ ایک بندہ اٹھ کے عبارت پڑھ کے کہہ دے جی کفریہ ہے. تو معاویہ صاحب آپ کو شاید اس بات کا نہیں پتا, یہ فتویٰ ہم نہیں لگا رہے, ہم مفتی نہیں ہیں, ہم فتویٰ نہیں لگا رہے, ہم علماء کے فتاویٰ آگے نقل کر رہے ہیں, ہم ناقل ہیں. اور یہ فتوے ہم نے نہیں لگائے, جنہوں نے فتوے لگائے ہیں ہم ان کی کتابوں سے, بلکہ آپ کی کتابوں سے یہ بات ثابت کریں گے کہ آپ کے اپنے علماء نے ان عبارت کے اوپر کفر کے فتوے لگائے ہوئے ہیں. آپ آ کے عوام کو کیا سمجھا رہے ہیں جی کہ جی یہ خود ان کی عبارت پڑھتے ہیں, ہم تو ناقل ہیں, ہم تو مفتی ہیں نہیں. ہم نے کب کہا کہ ہم مفتی ہیں, ہم ناقل ہیں. ناقل جب کلام کرتا ہے تو اپنے اکابرین یا علماء کی گفتگو کرتا ہے. ہم نے علماء کے فتوے دکھانے ہیں, آپ کو علماء کی کتابیں دکھانی ہیں, ہم نے نہیں فتوے لگانے ہیں ہم پر بیٹھ کے. یہ تو ان کا مطالبہ ہی غلط ہے, یہ تو ان کا مطالبہ ہی غلط ہے سرے سے. نہیں مطالبہ غلط نہیں ہے سرے سے. دیکھیں ایک بات کو سمجھیں, ایک بندہ کسی مدعے پہ کسی موضوع پہ گفتگو کرنے آیا اور اس کی علمی صلاحیت بھی نہیں ہے, آپ خود سوچیں کہ یہ انصاف کی بات ہوگی کہ اس سے بات کی جائے اس پہ. ایک بندہ ایک موضوع پہ گفتگو کرنے آ رہا ہے اور یہ تسلیم کر رہا ہے کہ بھائی ہماری علمی قابلیت اتنی نہیں ہے, تو پھر اس سے بات نہیں ہوگی. اس کے بجائے میں آپ کو کہہ رہا ہوں کہ کفر, آپ کہہ رہے ہیں جی کفر کا فتویٰ, میں کہہ رہا ہوں کفر کا فتوے ہم نے نہیں لگائے. کفر کے فتوے جو ہیں علماء نے لگائے ہیں, ہم وہ کتابیں آپ کی اپنی کتابیں دکھائیں گے کہ جن کے اندر آپ کے علماء نہیں, آپ کے علماء پر کفر کے فتوے لگائے ہیں اس عبارت کے اوپر تحذیر الناس کی. آپ کہہ رہے ہیں جی آپ کو, بھائی ہم نے تو فتویٰ لگایا ہی نہیں ہے. بات سنیں, آپ کی بات ٹھیک ہوگی یار. چاہیے طیب بھائی یہاں پہ نا ایک دوسرے کے ساتھ تو مناظرہ نہیں نہ کرنا. مثلا ہر بندہ آئے گا تو اس کے ساتھ مناظرہ شروع کر دینا. تو یہ طیب بھائی بس ٹھیک ہو گیا, ان کا موقف سید معاویہ علی صاحب کا آ گیا, ٹھیک ہے. اچھا اب مسئلہ یہ ہے کہ دیکھیں, اب ایک منٹ سید معاویہ بھائی ذرا ٹھہر جائیں, ایک منٹ ٹھہر جائیں جی ٹھیک ہے. اب مسئلہ یہ ہے کہ بھئی یہ جو عبارت ہے, انہوں نے کہا کہ جی انہوں نے عبارتیں یہاں سے اٹھائیں وہاں سے اٹھائیں, اور انہوں نے جناب جو ہے وہ جا کے تو علماء سے انہوں نے فتوے لیے ہیں حرمین شریفین سے. بھئی آپ کو ہم یہ کہہ رہے ہیں نا کہ آپ ہم سے وقت طے کریں. آپ نے یہ جو باتیں کی ہیں کہ بھئی انہوں نے مہر چرائی, مہر چرا کے تو انہوں نے فتوے کے اوپر مہر لگائی. اگر انہوں نے یہ مہر چرا کے لگائی تھی تو پھر یہاں پہ شاہ صاحب جو جعلی شاہ صاحب ہیں وہ کہہ رہے ہیں جی اچھا جی پھر انہوں نے 26 سوالات لکھ کے بھیجے. بھئی اگر انہوں نے مہر چرا کے لائے تھے تو وہ 26 سوالات پھر انہوں نے آپ سے کیوں پوچھے ہیں؟ تو خود یہاں پہ خود جو یہ ان کا نام کیا ہے جی, ان کا صحیح نام کیا ہے, ان کا کامران کیا نام ہے ان کا؟ عبدالعزیز. نہیں عبدالعزیز کا صحیح نام نہیں ہے یہ, کسی بھائی کو پتہ. شکیل خان, شکیل خان ہے. شکیل خان صاحب جو ہیں عرف عبدالعزیز صاحب, وہ یہاں پہ خود اپنے آپ کو خود جھوٹا ثابت کر کے گئے ہیں. بھئی ایک بندے نے جب سٹیمپ چوری کر کے لگائی ہے تو ان کو کیسے پتا چل گیا جی ہم نے سٹیمپ لگا, ہماری سٹیمپ چوری ہو گئی ہے, اور انہوں نے 26 سوالات بھی لکھ کے بھیج دیے. انہیں جب پتہ ہی نہیں کہ فتویٰ کیا آیا تھا, کیا استفتاء آیا تھا اور کس کے اوپر ہم نے فتویٰ دیا, تو 26 سوالات انہوں نے کہاں سے لکھ کے بھیج دیے انہوں نے. اتنا بڑا جھوٹ, اتنا بڑا دجل. یار یہ تو ہم آپ کو موقع دے رہے ہیں, بندہ موجود نہیں ہے, بندہ موجود نہیں ہے, ہم نہیں سید معاویہ بھائی یہ وہ باتیں ہیں جو کر چکے ہیں, یہ باتیں تو آپ یہ باتیں وہ یہاں پہ کر کے گئے ہیں, شاہ صاحب کا یہ باتیں وہ یہاں پہ وہ باتیں کر کے گئے ہیں, اس لیے ہم اس کے اوپر بات کر رہے ہیں. میرے بھائی پیارے, دیکھیں میری بات سنیں, ہم تو ان کو یہ دعوت دے رہے تھے نا کہ بھئی آپ آئیں, آپ آ کے ہم سے گفتگو کریں, آپ آ کے ہمارے سامنے ثابت کریں جو آپ نے دعویٰ جات کر رہے ہیں نا, وہ آپ ہمارے سامنے بیٹھے آ کے ثابت کریں. بات سنیں نا, میں آپ سے یہ عرض کر رہا ہوں میرے پیارے
کہ یہ باتیں کرتے ہوئے آپ تب اچھے لگتے ہیں جب شاہ صاحب یہاں موجود ہوں، شاہ عبدالعزیز صاحب ہوں، ان کے سامنے آپ یہ باتیں رکھیں. بھائی وہ 2 گھنٹے یہاں پہ موجود رہی ہیں، 2 گھنٹے میں انہیں 20 دفعہ میں نے کہا کہ یار ہمیں ٹائم دیں، ہمیں ٹائم دیں، ہمیں ٹائم دیں. بیسک مطالبہ تسلیم کرنے کے بعد پورا نہیں کیا تو پھر تو آپ کا حق نہیں بنتا نا کہ آپ ان کی باتوں کے یعنی اکیلے بیٹھ کے جواب دے رہے ہیں اور ان کی موجودگی میں ان باتوں بھائی کا یہ جواب. کون سا مثال کے طور کے اوپر کوئی بندہ آپ سے مناظرے کا آپ سے بندہ کہے آپ ایسا کریں، تو آپ اس کو کہیں اچھا پہلے ایک ٹائر پہ موٹر سائیکل چلا کے دکھاؤ، آپس میں الجھیں، پہلے 2 ٹائروں پہ گاڑی چلا کے دکھاؤ پھر میں تم سے مناظرہ کروں گا. اچھا پہلے کبوتر پکڑ کے لاؤ پھر میں تم سے مناظرہ کروں گا. بات یہ ہے اچھا تم نا وہ ایسا کرو کہ وہ فلانی منزل سے چڑھ کے نا پانی میں چھلانگ لگاؤ پھر میں تم سے مناظرہ کروں گا. یہ عجیب یار آپ لوگوں کے، یہ آپ نے ڈرامہ بنایا ہوا، یہاں پہ مذاق بنایا ہوا آپ لوگوں نے. نہیں مذاق نہیں ہے. دیکھیں مذاق اس لیے یہ مذاق ہی ہے اور کیا ہے. میں آپ کو بتا دیتا ہوں مذاق کیوں نہیں ہے. اگر آپ میں آپ کے بریلوی علماء سے ایسے مناظروں کی ویڈیو دکھا سکتا ہوں جہاں خود بریلوی علماء نے مطالبہ کیا ہے، اور یہ مناظرے کا اصول ہوتا ہے کہ مناظر جو ہیں علمی طور پہ کم از کم ان کی قابلیت اتنی ہونی چاہیے کہ وہ مناظرہ کر سکتے ہیں. ٹھیک ہے، خود بھائی آپ کی بات درست ہے، آپ صحیح کہہ رہے ہیں، آپ صحیح کہہ رہے ہیں. میری بات سن لیں ذرا، میری بات سن لیں. یہ یہاں پہ ثابت کریں کہ یہ مفتی ہیں، یہ شاہ عبدالعزیز صاحب، ہم ان کا مناظرہ مفتی سے کروا دیتے ہیں. جائیں چلے جائیں. میری بات سنیں، سید علی معاویہ بھائی آپ شاہ عبدالعزیز صاحب کو کہیں اپنی سند جو ہے نا، اپنی سند وہ ہمیں دکھا دیں، ہم ان کا مناظرہ بریلوی مفتی صاحب کے ساتھ کروا دیتے. کوئی بات تحذیر الناس کے اوپر. ٹھیک ہے، آپ شاہ صاحب کو بلا لیں، ان سے بات کر لیں. میں شاہ صاحب کا نمائندہ نہیں ہوں. ٹھیک ہے، میں نہیں، نیچے بیٹھے ہیں ان کے نمائندے بیٹھے ہیں نیچے، ان کے نمائندے نیچے بیٹھے ہوئے سن رہے ہیں. آپ کسی کو بلا لیں. یہ بات میں وہی یہاں پہ اب آپ نے کر دی، اچھی بات ہے. آپ کے اگر آپ نہ پوچھتے میں یہ بات کرنا ہم لوگ بیٹھ کے یہاں پہ الجھیں، ہم لوگ جو ہیں اس بات کو طے کریں کہ کسی کو چاہیے. یعنی یہ سید معاویہ بھائی آپ کے سگنل ویک ہیں، آپ کی آواز نہیں آ رہی. اور اس ٹائم میری آواز نہیں آ رہی ہے؟ جی ابھی آئی ہے. اچھا میں یہ کہہ رہا ہوں کہ ہمارے یہاں بیٹھ کے آپس میں الجھنے کا تو وہ کوئی مقصد نہیں ہے. بہتر یہ ہے کہ شاہ صاحب کے پاس ہی یا ان کو بلا لیں، ان کے ساتھ بیٹھ کے کسی بھی جگہ پہ وقت طے کر لیں، موضوع طے کر لیں، شرائط طے کر لیں اور اس کے مطابق گفتگو ہو جائے. پراپر کو بندہ جو بھی آ جائے، چلیں انہی میں سے آ جائے. لیکن پتہ کیا ہوتا ہے، بات ہوئی کیا ہے، مثلا یہ مسئلہ یہ ہوا ہے کہ کوئی بھی گفتگو جب ہوتی ہے نا، اس سے پہلے اس کا دعویٰ اور جواب دعویٰ دائر ہوتا ہے، اس کے بعد شرائط طے ہوتی ہیں، پھر بات شروع ہوتی ہے. ہم لوگ ٹک ٹاک پہ کرتے کیا ہیں، چونکہ پڑھے لکھے زیادہ لوگ نہیں ہیں، یا ہم نوجوان جو اسکول کالجز کے ہیں، علماء تو زیادہ نہیں ہیں. یہ اب مناظرہ ایک فن ہے باقاعدہ، اس کو بھی نہیں پڑھا ہوا، سیدھا آتے ہیں گفتگو شروع کر دیتے ہیں. اس کا کوئی شرائط طے نہیں ہوئی، کوئی دعویٰ جواب دعویٰ جو ہے وہ نہیں کسی نے پیش کیا. جب بغیر یہ پورے کیے ہوئے نا مطالبات یہ والے، جب گفتگو سیدھے سے شروع کر رہے ہیں تو اس پہ کوئی آپ نے بیس ہی نہیں بنائی ہوئی دونوں نے. ٹھیک ہے، کسی چیز کا ایک دوسرے کو پابند نہیں کیا، تو ہمیشہ یہ ہوتا ہے لڑائی جھگڑے، گالم گلوچ اور بات ختم. یہ آج سے مطلب 10 سال لگے رہے ایسے ہی ہوگا. تو گفتگو کا طریقہ یہ ہے کہ آپ پہلے ایک جگہ بیٹھیں. جب بھی آپ دیکھ لیں، جا کے علماء کے مناظرے دیکھ لیں، ویڈیو مناظرے موجود ہیں اس وقت، تحریری طور پہ بھی وہ موجود ہیں. پہلے بڑے سلیقے سے علماء نے، میں نے بریلوی اور دیوبندی مناظرے دیکھے ہیں، ویڈیوز میں بھی دیکھے ہیں، پڑھے بھی ہیں. 3 دن وہ مناظرے چلتے رہے. مولانا یہ سعید احمد اسد صاحب جو فوت ہو گئے، ان کے مناظرے میں نے دیکھے ہیں، میں نے ان کے مناظرے پڑھے بھی ہیں، آڈیوز میں بھی سنے ہوئے ہیں. یہ 3 دن انہوں نے مناظرے کیے ہیں. ٹھیک ہے، سعید احمد اسد صاحب نے، اور یہ تھے دیوبندی تھے، نام بھول گیا مجھے، یونس نعمانی صاحب. تو یہ پہلے بیٹھ کے مناظرے سے پہلے ایک نشست کر کے دعویٰ جواب دعویٰ شرائط طے کرتے تھے. بعد میں 3 دن مناظرہ کیے کہ موضوع پہ ٹائم طے کر لیے 3 گھنٹے روزانہ. تو بڑے سلیقے سے گفتگو ہوتی. تو ایسے ہونا چاہیے. تو پہلے ہمارے ساتھیوں کو، ہمیں بھی، دیوبندی ہیں جو بھی ہیں، یہ سیکھنا چاہیے کہ اس کا سلیقہ کیا ہے، پھر بات کریں ہم. تو میرا خیال ہے پہلے یہ طے کر لیں، دعویٰ جواب دعویٰ شرائط ان کے ساتھ طے کریں، پھر بات کریں. اگر یہ چیز طے نہیں ہوتی نا، تو میرا مشورہ ہے یار یہ گفتگو کرنی چھوڑ دیں. بس آپ اپنے براڈوں پہ اپنا کام کریں. اگر آپ اس کو دین کا کام سمجھ کے کریں، کرتے رہیں. یہ لڑائی جھگڑے چھوڑ دیں. پھر بس میں نے اتنی بات کہنی تھی. میں اجازت چاہتا ہوں. السلام علیکم. وعلیکم السلام. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ.
ठीक है फिर तैयब भाई हमें इजाजत है फिर ये है कि नासिर भाई मैं आखिरी बात करना चाहूंगा। देखो नहीं अब यहाँ आप जो कर है ले ना, बात, मैं इजाजत चाहूंगा। तो ये है कि अब मजीद अपना आप भी अपने ना क्लोजिंग चले रिमार्क्स अबू देंगे हसन आप भाई, फैजान अबू भाई, हसन भाई, ठीक है? जी अबू मेरी हसन भाई अर्ज है, बहुत शुक्रिया, लेकिन मेरी मैंने बात बड़ी ये है कोशिश कि की इन है। लोगों ने एक मुझे मिनट सुने, दो मैंने बड़ी मरतबा जो कोशिश, है नीचे उतारा, किसने? देवबंदियों ने। इतना खौफजदा चलो क्यों कोई हो गए बात हो? नहीं, क्या हुआ है? ओ चले भाई कोई इधर बात दो नहीं, बंदे को और मॉडरेटर मेरी नहीं है, उम्र भी कौन करती दो है बंदे नीचे से यार, ये अल्लाह भी के बंदे। इंसाफ चले वाली कोई बात बात नहीं फैजान भाई, कोई बात नहीं। खुदा बरेलवी मेरे हथ बन्ने वेलो, खुदा वहां से खुश हो जाया करो किसी से, इस तो बाद इंसाफ में की कर सकना अच्छा वा। तैयब साहब मैं आपकी बात करने लगूं तो मुझे जरा 2 मिनट देंगे? जी माशाल्लाह आपने बड़ा अच्छे तरह से मॉडरेट किया यार, सारी बात को मैं इस चीज़ में आपको अप्रिशिएट करूंगा, इसमें तो कोई शक नहीं, आपने किसी की साइड नहीं ली, पहली बात। दूसरी बात मेरा भाई कि उन्होंने पहले अभी मैं वो लेट हो गया हूँ, आप कह रहे थे कि चले पहले बड़ों को बोल लेने दे फिर छोटे बोलते हैं, कि उन्होंने जब कह दिया कि इबारत पढ़ देता हूँ तो फिर आगे से नई शर्त लगा देना कि तू फिर देवबंदी होएगा। यार ये इस चीज से आपको नहीं पता चलता, फिर तो शाह साहब भागे। हैदर भाई वो ना असल में आप लेट आए थे ना, असल में पता है मसला क्या है, आप आए थे लेट। पहले ये रिजवी साहब से, मैं नहीं कहता कि उसका मुतालबा ठीक है या नहीं ठीक है, ये मुतालबा उसने रखा था पहले रिजवी साहब के साथ और एक और बंदा था, हाँ अदील जमील, ये दोनों आए थे, इनके साथ उसका मुतालबा था और वो फिर उसी मुतालबे पे रहा। मैं नहीं कहता उसने ठीक रखा है या गलत रखा है, लेकिन ये अभी का नहीं है, ये तकरीबन 5 घंटे हो गए ब्राड इसी तरह चल रही है और वो नहीं इसी तरह चल रही है क्योंकि वो भारत की तरफ नहीं आना चाह रहा, वो इमला की गलती निकाल के भारत से भागना चाह रहा है, बस इतनी सी बात। बिल्कुल। अब मुझे ये एक चीज़ बताएं तैयब भाई कि कोई चीज़ स्पेनिश में लिखी हो और वो कुफरिया कलमात हो और वो मुझे पढ़ना ना हो आए, तो कोई बंदा बोले कि यार तू स्पेनिश नहीं पढ़ सकता इसलिए तू फिर क्रिश्चियन बन जाएगा। पढ़ने में भी मसला कोई नहीं, मैं भी तैयार हूं अल्हम्दुलिल्लाह, पढ़ने का मसला नहीं है, लेकिन आपको पता है इमला की गलती, सुने मेरी बात, आपको पता है इमला की गलती बंदे से, और यहाँ पर जितने भी बंदे बैठे हुए हैं कोई भी परफेक्ट नहीं है कि उसके सामने इबारत रखी जाए और वो इमला की गलती ना करे। और जिधर चूंच राम से होती ना जबर को जेर का, जबर जेर तो होती नहीं है, कोई नुकता भी हमसे मिस होता तो उसने चीखें मारनी थी, जी इन्हें पता ही कुछ नहीं है, मैं जीत गया, इसलिए उसका ये दावा मानना ही नहीं। अस्सलाम वालेकुम जी तैयब कहन वालेकुम अस्सलाम। मैं पे तो चुकदा क्यों नहीं है मैंने एक गल दसो, अच्छा ਤੁਹਾਨੂੰ ਕੀ ਪਤਾ ਮੈਂ ਯਾਰ ਇੱਕ ਮਿੰਟ ਪੂਰੇ 1 ਘੰਟੇ ਤੋਂ ਬੰਦੇ ਨੇ ਕੋਈ 400 ਮੈਸੇਜ ਕਰਤਾ ਕਾਲ ਜੀ ਵੀਰ ਜੀ ਕੀ ਗੱਲ। ਅੱਛਾ ਗੱਲ ਮੈਂ ਕਰਨੀ ਹੀ ਕਿ ਸ਼ਾਹ ਸਾਹਿਬ ਕੀ ਕਹਿੰਦੇ ਪਏ ਹਨ ਕਿ ਮੈਂ ਖੁਦ ਕੋਲੋਂ ਭੇਜ ਦਿਆਂਗਾ, ਮੈਨੂੰ ਇਹ ਦੱਸ ਪਹਿਲੇ। ਅੱਛਾ ਵੇਲੋ ਤੁਸੀਂ ਗੱਲ ਨਹੀਂ ਸੁਣੀ, ਤੁਸੀਂ 400 ਮੈਸੇਜ ਕਾਲ ਨਾ ਕਰਤਾ। ਮੈਂ ਸੁਣੀ ਹੈ ਨਾ, ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਦੱਸਣਾ ਵਾ ਨਾ, ਜਦੋਂ ਉਹ ਬੰਦਾ ਪਿਆ ਕਹਿੰਦਾ ਮੇਰੇ ਕੋਲ ਸਾਹਮਣੇ ਕਿਤਾਬ ਪਈ ਏ, ਉਹਨੇ ਉਹਦੇ ਤੋਂ ਪੜ੍ਹਨਾ ਹੈ। ਸ਼ਾਹ ਸਾਹਿਬ ਜਿਹੜਾ ਮਿਸਾਲ ਦੇ ਤੌਰ ਤੇ ਕੰਪਿਊਟਰ ਦੇ ਉੱਤੇ ਲਾਏਗਾ, ਉਹਨੇ ਉਹ ਕਿਉਂ ਪੜ੍ਹਨਾ ਹੈ, ਮੈਨੂੰ ਇਹ ਪਹਿਲੇ ਦੱਸੋ। ਗੱਲ ਹੋ ਗਈ, ਜਿਹੜੀ ਚੀਜ਼ ਉਹਦੇ ਕੋਲ ਮੁਹੱਈਆ, ਮੇਰੀ ਗੱਲ ਇੱਕ ਮਿੰਟ ਵੈਸੇ ਇੱਕ ਮਿੰਟ ਵੀਰ ਜੀ ਵੇਖੋ ਇਹ ਮੁਕੱਦਮੇ ਸ਼ੀਆ ਚ ਆਇਨਾ ਬਰੇਲਵੀਆਂ ਤੇ ਦਿਓਬੰਦੀਆਂ ਤੁਸੀਂ ਸ਼ੇਉ ਤੁਹਾਡਾ ਵਿੱਚ ਮੁਕੱਦਮੇ ਨਹੀਂ, ਤੁਸੀਂ ਛੋੜ ਦਿਓ, ਗੱਲ ਕਰ ਰਹੇ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਕਰਨ ਦਿਓ। हाँ छोड़ दो तुसी। दूसरा तैयब भाई जदों उन्हें कहा कि मैं भारत पढ़ना ते नाल ही मनु आधा घंटा दिओ मैं घर चलना, ਇਹ ਕੋਈ ਤੁਕ ਬਣਦਾ ਕਿ ਪਹਿਲੇ ਤੁਸੀਂ ਚੈਲੰਜ ਦੇ ਰਹੇ ਹੋ ਦੇਵਬੰਦੀ ਉਲਮਾ ਹੱਕ ਦੇਵਬੰਦੀ ਤੇ ਬਾਅਦ ਵਿੱਚ ਮੈਂ ਘਰ ਜਾ ਲੈਂਦੇ ਮੈਨੂੰ ਮੈਂ ਫੇਰ ਜਾ ਕੇ ਗੱਲ ਕਰਨਾ। ਸ਼ਾਹ ਸਾਹਿਬ ਆ ਜਾਂਦੇ ਨੇ ਨਾ, ਸ਼ਾਹ ਸਾਹਿਬ ਆ ਜਾਂਦੇ ਨੇ, ਉਹਨਾਂ ਨਾਲ ਫੇਰ ਗੱਲ ਕਰ ਲੈ ਜੀ। ਜਾਂ ਤੇ ਫਿਜ਼ਾਨ ਸਾਹਿਬ ਨੇ ਜਿਹੜਾ ਦਾਵਾ ਕੀਤਾ, ਫਿਜ਼ਾਨ ਸਾਹਿਬ ਕਹਿੰਦੇ ਨਾ ਭਾਈ ਅੱਗੇ ਪਿੱਛੇ ਨੂੰ ਜਾਂਦੇ ਹੀ ਨਹੀਂ। ਤੁਹਾਨੂੰ ਪਤਾ ਮਾੜੇ ਬੰਦੇ ਆ। ਸੁਣੋ ਨਾ, ਮੈਂ ਜਦੋਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਸਾਰਿਆਂ ਨੂੰ ਥੱਲੇ ਉਤਾਰਿਆ ਨਾ, ਦੇਖੋ ਮੈਂ ਜਦੋਂ ਮੁਸ਼ਕਲ ਨਹੀਂ ਪੜੇਗਾ ਮੁੰਡਾ, ਫਿਜ਼ਾਨ ਪੜੇਗਾ, ਇਹ ਚੀਜ਼ ਕਨਫਰਮ ਕਰ ਲਈ ਉਹਦੇ ਕੋਲ। ਉਹ ਭਾਈ ਮੇਰੀ ਗੱਲ ਸੁਣੋ, ਗੱਲ ਇਨਸਾਫ ਦੀ ਕਰਨੀ ਚਾਹੀਦੀ। ਜਦੋਂ ਮੈਂ ਸਭ ਨੂੰ ਥੱਲੇ, ਇੱਕ ਮਿੰਟ ਵੀਰ ਜੀ ਸਬਰ ਕਰੋ, ਜਦੋਂ ਮੈਂ ਸਭ ਨੂੰ ਥੱਲੇ ਉਤਾਰਿਆ ਨਾ, ਉਤਾਰਿਆ ਹੀ ਇਸ ਗੱਲ ਤੇ ਸੀ ਕਿ ਫਿਜ਼ਾਨ ਭਾਈ ਨੇ ਆਖਿਆ ਕਿ ਮੈਂ ਪੜ੍ਹਨਾ ਵਾ, ਮੈਂ ਆਖਿਆ ਚਲੋ ਜੀ ਸਾਰਿਆਂ ਨੂੰ ਥੱਲੇ ਉਤਾਰੋ, ਸਾਰੇ ਥੱਲੇ ਉਤਾਰੇ ਨੇ। ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਫਿਰ ਫਿਜ਼ਾਨ ਭਾਈ ਕਹਿ ਰਹੇ ਨੇ ਕਿ ਨਹੀਂ ਜੀ ਇਹ ਉੱਥੇ ਲਿਖਿਤਾ ਤੇ ਭਾਰਤ ਦਾ, ਕਿ ਭਾਰਤ ਦੀ ਤੇ ਗੱਲ ਹੀ ਬਾਤ ਹੈ। ਜਦੋਂ ਮੈਨੂੰ ਇਹ ਗੱਲ ਦੱਸੋ, ਇੱਕ ਬੰਦੇ ਨੇ ਜਦੋਂ ਪੜ੍ਹ ਕੇ ਤੇ ਵੈਸੇ ਦੋ ਬੰਦੀਆਂ ਛੱਡ ਕੇ ਬਰੇਲਵੀ ਹੋ ਜਾਣ, ਫਿਰ ਆਪੇ ਉਹ ਭਾਰਤ ਲਾਨਤ ਭੇਜੇ ਨਾ ਭੇਜੇ, ਉਹ ਤੇ ਬਾਅਦ ਦੀ ਗੱਲ ਹੈ। ਗੱਲ ਤਾਂ ਉਹਨੇ ਨਹੀਂ ਕੀਤੀ ਨਾ, ਅਗਲੀ ਮਿਸ ਕਰ ਬਣਾ ਕਿ ਅਗਲੇ ਕੋਲੋਂ ਪੜ੍ਹਨੇ 'ਚ ਗਲਤੀ ਹੋ ਗਈ ਤੇ ਉਹ ਵੀ ਦਿਓਬੰਦੀ ਹੋਸੀ ਤੇ ਫਿਰ ਅਗਲੇ ਸ਼ਰਤ ਰੱਖ ਦਿੱਤੀ ਹੈ, ਠੀਕ ਹੈ ਮੈਂ ਦਿਓਬੰਦੀ ਹੋਸਾਂ, ਬਿਲਕੁਲ ਭਾਰਤ ਜਿਸ ਤੇ ਤਨਾਜ਼ਾ ਹੈ ਉਹ ਵਿੱਚੋਂ ਖਤਮ ਕਰ ਦਿਓ। ਦੇਖੋ ਨਾ, ਦੇਖੋ ਇਹ ਉਹਦਾ ਮੁਕੱਦਮਾ ਭਾਈ,
देखो ये उसका मुकदमा है, अगर तुम नहीं कर सकते तो तस्लीम क्यों कर रहे हो? देखो 10 बंदे आए हैं, 10 ने तस्लीम किए, तस्लीम करने के बाद फिर बात घुमा दी। या तो कहो कि भाई करना ही नहीं है, बात को आगे चलो, खुद उस बात को खींच के रखा हुआ है 2 घंटे से और फिर कह रहे हो कि भाई अगले ने यहाँ तक तो नहीं कहा ना पढ़ना है सिर्फ, और अगले ने ये भी कहा कि अगर पढ़ने में गलती हो गई, अब गलती ना भी हुई तो उसने ना हुई गलती को भी गलती बना के बात नहीं अगर देखे ना ये जो किताब है ना ये हर बंदे के पास है, और ये बातें भी जब वो पेज को देगा ना, जब वो पेज को देगा अगर उसमें गलती ना हुई तो उसने गलती निकाली तो रिजवी भाई साहब पागल तो नहीं है जितने बंदे बैठे हुए हैं भाई, बर्तन की गलती है, उनकी गलती नहीं कह रहा, वो इमला की गलती कह रहा है। जी शाहिद भाई हेलो। हाँ, बात ये है कि जब ऐसा मामला हो ना, कोई मुनाजराना माहौल हो, तो मेहरबानी करके मॉडरेटर हटा दिया करे। अब सारे नीचे कमेंट कर रहे हैं, मुझे किसी ने म्यूट ही कर दिया पूरी एंटायर लाइफ से। यार ये तो बात ठीक नहीं है ना। अगर आप मैं आपको सच्ची बात बताऊं, मैंने मॉडरेटर तकरीबन हटा दी, लेकिन ये जब मुनाजरा होता है ना फिर सारे मॉडरेटर हटाए जाते हैं। अभी तो सिर्फ बात अच्छा, मैंने म्यूट तैयब भाई किसी को नहीं किया, मैंने किसी को म्यूट नहीं किया, किसी को नहीं, वो जो बार म्यूट कर रहा था मैंने उसे मॉडरेटर से हटा दिया। बात सुनो, बात नहीं रहा, मुझे नहीं अगर नहीं, और वैसे भी शाहिद भाई अगर किसी को किया गया ना तो गाली की बना पे किया गया, वैसे किसी को म्यूट नहीं किया, ठीक है। अच्छा यार मैंने किसी को गाली नहीं निकाली जनाब, किसी को गाली नहीं निकाली, हमारी आदत ही नहीं है गालियां निकल। बाकी रहेगी बात दूसरी भाई, जब शाह साहब ने एक बात की, फैजान भाई ने एक्सेप्ट कर ली, या तो वो करते ही ना, जब उन्होंने एक्सेप्ट कर ली तो फिर उनका काम ही नहीं बनता। 12 बजे कहें भाई ठीक है, तो ये भाई पढ़ के सुना तो एक्सेप्ट कर ली, लेकिन उसके बाद शाह साहब ने दूसरी शर्त लगा दी ना, उधर फिर काम खराब हुआ ना। वो तो किताब खोल के सामने बैठ गया था, चलो बताओ। अल्लाह के बंदे हैदर भाई, जब रिजवी से बात स्टार्ट हुई थी ना, उसने कुरान खोल के कुरान के ऊपर हाथ रखा था। ये आप अभी आए ना, आपको नहीं पता ये बात कब की चल रही है जी। उसने कुरान, रिजवी ने भी कुरान पे हाथ रखा था, उसने भी कुरान पे हाथ रखा था, आपको नहीं पता। दूसरी बात, शाह ने कहा था कि मैं अपनी मर्जी का पेज दूंगा, उसको पढ़ना ना कि खुद। तो ठीक है, उसकी मर्जी का पढ़ लेते हैं, लेकिन ये शर्त क्या है कि अगर इमला में गलती होगी तो तुम देवबंदी होगे। तो उसने ये भी तो कहा ना कि अल्लाह के बंदे, उसने ये भी तो कहा ना अगर पूरी पढ़ ली तो मैं बरेलवी हो जाऊंगा। अल्लाह के बंदे, तो फैजान ने कहा है ना मैं देवबंदी हो जाऊंगा, उसने अपनी शर्त रखी आगे कि ठीक है ये जिस इबारत पर असल तनाज़ा है, कुफिया जो इबारत है। देखे ना, अगर आपको लगता है कि एतराज गलत है तो उसे एक्सेप्ट ही ना करें। वो उसने बाद में बताया है अगली किस्मत में। वो बड़ा तेज है, दजाल है पूरा। रिजवी साहब यही तो बात है ना, अगर आपको पता कि ये चैलेंज गलत है तो आप उसे एक्सेप्ट ना करें। अगर मुझे कह रहा था जी मैं इबारत दूंगा बरेलवियों की, वो फिर पता नहीं किस आलिम की उठा के देता बाद में। जी नहीं, वैसे रिजवी साहब उधर भी ना आपने बाद में, पहले आप मिस करके पहले आपने बोला था कि ठीक है जी हमारी किताबों से, बाद में आपने कहा नहीं किताबें उन्हीं से देनी है ना। आपने ये नहीं बात की थी हमारे अकाबर, आपने कहा था कि सिर्फ और सिर्फ अल्लाह हज़रत की किताब से मुझे दिखाना है। तो ये भाई अच्छा, मुझे अब आपसे एक फतवा चाहिए, जरा ईमानदारी से बताना। फैजान भाई ने बात किया, अबू हसन भाई ने बात की है, तो शाह साहब ने बात की है, बदतमीजी कौन कर रहा था आप मुझे ये बता दें। बदतमीजी साहब से पहले तो रिजवी साहब ने भी ये की थी। वो यार ये रिजवी साहब की नहीं बात कर रहा, रिजवी साहब का तो आपका दोस्त है ना, उनका तो लहजे का आपको पता। मुझे ये बताएं उस गुफ्तगू में फैजान की और शाह साहब की गुफ्तगू में बदतमीजी कौन कर रहा है? यार मुनाजरे में ये सारा कुछ चलता है, जब एक दूसरे की नहीं, ये इस तरह नहीं ना होता। फिर मुनाजरा अगले बंदे को फिर इस तरह करके और ठेठे लगा के खुद ही हंस के हा पूरी बरेलवियत शलवारें निकाल दी। अब यार क्या मैं अब चले। अच्छा तैयब साहब, छोटी जी गल करा, मैंने इजाजत दियो क्योंकि मैं तेरा ठीक है। हुण सुनो गल मेरी, ऐसे मुनाफिक लोग इत्थे बैठे दे हन, तू ही वेखी उन्हां दे सामने वेखण दे है, सुणन दे है, ਉਹ ਗੱਲ ਕੀ ਪਿਆ ਕਰਦਾ ਸੀ ਤੇ ਜੋਗੀ ਕਿੱਧਰ ਲੈ ਗਿਆ ਸੀ, ਖੁਦਾ ਦੇ ਨਾਲ ਮਿਲਾ ਛੜਿਆ ਸੀ ਸਿਰਫ ਇੱਕ ਇਬਾਰਤ ਪਿੱਛੇ। ਐ ਨਹੀਂ ਕਿਸੇ ਨੂੰ ਤੁਸੀਂ ਕੋਈ ਬੰਦਾ ਨਹੀਂ ਬੋਲਿਆ ਸਿਰਫ ਔਰ ਸਿਰਫ। ਨਹੀਂ ਮੇਰੀ ਗੱਲ ਸੁਣ, ਮੇਰੀ ਗੱਲ ਸੁਣ, ਮੇਰੀ ਗੱਲ ਸੁਣ ਜੀ, ਤੁਸੀਂ ਜਜ਼ਬਾਤੀ ਹੋ ਤੇ ਜਜ਼ਬਾਤੀ ਬਸ। ਨਹੀਂ ਮੇਰੀ ਜਾਨ, ਇਹ ਵੇਖੋ ਤੁਸੀਂ ਵੀ ਮੁਸਲਮਾਨ ਹੋ, ਉਹ ਕਿਹੜੀ ਕੋਈ ਗਲਤ ਗੱਲ ਕਰ ਰਹੇ ਸਨ, ਜਸਟ ਇੱਕ ਇਬਾਰਤ ਦੀ ਗੱਲ ਕਰ ਰਹੇ ਸਨ। ਜੋਗੀ ਨੇ ਉਹਨੂੰ ਇਬਾਰਤ ਨੂੰ ਡਿਫੈਂਡ ਕਰਨ ਲਈ ਅੱਲਾਹ ਤਾਲਾ ਦੇ ਨਾਲ ਉਹਨੂੰ ਮਨਸੂਬ ਕਰ ਛੜਿਆ ਕਿ ਅੱਲਾਹ ਵੀ ਕੁਰਾਨ 'ਚ ਕਹਿ ਰਿਹਾ ਕਿ ਜੇ ਦੋ ਖੁਦਾ ਬਣਾ ਦਿਆ। ਉੱਥੇ ਕਿਸੇ ਦਾ ਈਮਾਨ ਨਹੀਂ ਜਾਗਿਆ ਹੈ, ਉੱਥੇ ਤੁਹਾਡਾ ਮੈਂ ਉਸੇ ਟਾਈਮ ਬੋਲ ਕੇ ਉਸਨੇ ਤਰਦੀਦ ਕੀਤੀ ਹੈ। ਹੋ ਗਈ ਵੀਰ ਜੀ ਜੀ ਗੱਲ ਲੇਕਿਨ ਗਲਤ ਗੱਲ ਹੈ।
यार मैं उसी टाइम रोकिया ओ भाई मैं किसे मैं पागल हां यार फिर बार-बार मैंने होना है मैंने चाप चढ़ा रहे हो मैं किधर साथ दे क्यों ਤੁਸੀਂ ਵੀਰ ਜੀ ਤੁਸੀਂ ਖੁਦਾ ਦਾ ਨਾਮ ਦੇ ਮੇਰੀ ਬਾਬਾ ਦਿਹਾੜੀ ਲੰਗੀ ਹੈ ਸ਼ਾਮ ਵੇਲੇ ਇਹਨਾਂ ਗੁੱਸਾ ਚੜਾਓ ਵੀਰ ਜੀ ਤੈਯਬ ਦਾ ਸਾਥ ਕਿਸੇ ਦਾ ਦੇਣਾ ਵੀ ਨਹੀਂ ਸੀ ਬਣਦਾ ਉਹਦਾ ਚੁੱਪ ਕਰਕੇ ਮੈਂ ਤੋਂ ਨਹੀਂ ਕਰਦਾ ਕਿਸੇ ਇੱਕ ਨੂੰ ਕਿਉਂ ਭਾਈ ਤੂੰ ਸ਼ਾਮ ਵੇਲੇ ਆਏ ਇਨਸਾਫ ਕਰਵਾਉਣ ਜਦੋਂ 2 ਮਹੀਨੇ ਦੀ ਗੱਲ ਹੋ ਰਹੀ ਹੈ ਉਹ ਬਰੇਲਵੀ ਦਿਓਬੰਦੀ ਮੈਂ ਨਾ ਬਰੇਲਵੀਆਂ ਨਾ ਦਿਓਬੰਦੀਆਂ ਮੈਂ ਪਾਗਲ ਵਾਲੇਕੁਮ ਸਲਾਮ ਰਹਿਮਤੁल्लाह ਮੈਂ ਪਾਗਲਾਂ ਵਿੱਚ ਲਸਮ ਮੈਂ ਤਾਂ ਇਨਸਾਫ ਦੀ ਗੱਲ ਕਰਨੀ ਹੈ ਇਲਜ਼ਾਮੀ ਜਵਾਬ ਇੱਕ ਦੂਸਰੇ ਦੇ ਰਹੇ ਨੇ ਤਾਰਕ ਸਾਹਿਬ ਜਿਹੜਾ ਅੱਲਾ ਯਾਰੀ ਨਾਲ ਮੁਨਾਜ਼ਰੇ ਤੇ ਮੋਡਰੇਟਰ ਨਹੀਂ ਹੋਣਾ ਤਾਰਕ ਸਾਹਿਬ ਤੂੰ ਹੈ ओ यार तेरी तारीफ मैं इत्थे करनी है बाकी तेरियां असल तारीफों बाद च तेरी दसांगा